सामईन कराम, आप सुन रहे हैं मलिक सफदर हयात की तफ्तीशी दास्तानों के सिलसिले में एक दिलचस्प दास्तान जिसका नाम है नाक तले। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। बाज़ लोगों को भूलने की आदत होती है। वो कोई शय कहीं भी रख कर भूल जाते हैं और ज़रूरत पड़ने पर वो मुतल्लिका चीज़ को कहीं और ढूंढ रहे होते हैं। अगर कोई उनसे उस तलाश के बारे में सवाल करे तो उलझन ज़दा मासूमियत के साथ जवाब देते हैं, पता नहीं कहाँ चली गई, यहीं तो रखी थी। वो भी एक भुलक्कड़ औरत थी, लेकिन बड़ी मुनफरिद किस्म की। वो अपने बच्चे को कहीं रख कर भूल गई थी। जब वो बच्चे को ढूंढ ढांड कर थक चुकी तो उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने मेरे पास चली आई। और जब ही उससे मेरी पहली मुलाकात हुई थी, वो जाती हुई सर्दियों के दिन थे। फरवरी के आखिरी अयाम में मौसम सरमा का जोर टूट जाता है, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि गर्मी शुरू हो जाती है। फरवरी का इख्तिताम और मार्च का आगाज बड़ा खुशगवार और रोमान परवर होता है, और उन दिनों भी कुछ ऐसा ही समा था। मैं अपने कमरे में बैठा मामूल के काम निपटा रहा था कि एक कांस्टेबल ने अंदर आकर इत्तला दी, मलिक साहब, कोई औरत आपसे मिलने आई है। कौन है वो? मैंने निगाह उठाकर कांस्टेबल की तरफ देखा और पूछा, उसे मुझसे क्या काम है? जनाब, वो अपना नाम कुबरा बताती है और इसी कस्बे की रहने वाली है। कांस्टेबल ने संजीदा लहजे में वजाहत की। काम के बारे में जब उससे पूछा गया तो उसने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि वो अपना मसला सिर्फ आप ही को बताएगी। अच्छा ठीक है, मैंने सरसरी अंदाज में कहा, उसे भेजो मेरे पास। वो सपहर का वक्त था। घंटे डेढ़ घंटे में शाम होने वाली थी। फिजा में अच्छी खासी खुन की रच बस गई थी। मैं दरवाजे की तरफ देखते हुए सोचने लगा, पता नहीं उस औरत का ऐसा कौन सा मसला है जो वो मेरे सिवा और किसी को नहीं बता सकती। मेरे सोचने के दौरान ही वो कमरे में दाखिल हुई। वो दरमियाने कद की एक गोरी चिट्टी औरत थी जिसने एक गर्म चादर में अपने वजूद को अच्छी तरह से ढांप रखा था। सिर्फ उसका चेहरा खुला हुआ था, और वो भी एक मखसूस किस्म की बुक्कल में। उसी चेहरे को देखकर मैंने अंदाजा लगाया कि वो ना सिर्फ गोरी चिट्टी बल्कि दिलकश और खूबसूरत भी है। उसके जो खाल और खद और नक्शो निगार दिखाई दे रहे थे, उनमें बला की कशिश और रौनाई थी। ताहम इस वक्त उसका हुस्नो जमाल एक तशवीशनाक गंभीरता में डूबा दिखाई दिया। वो मेरी मेज के सामने पहुंचकर रुकी तो मैंने उसे बैठने का इशारा किया। वो एक कुर्सी पर बैठकर मदद तलब अंदाज में मुझे देखने लगी। मैंने उसे उसके नाम से मुखातिब किया। हाँ कुबरा बीबी, बताओ, तुम्हें मुझसे क्या काम है? जी, मैं अपना बच्चा कहीं रख कर भूल गई हूँ, वो भराई हुई आवाज में बोली। क्या? मुझे एक झटका सा लगा और मैं उलझन ज़दा नजरों से उसकी सूरत देखते हुए मुस्तफसिर हुआ। तुमने अपना बच्चा खो दिया है? ऐसा ही समझ लें थानेदार साहब। उसकी बोझल आवाज मेरी समाअत से टकराई। मैं उसे कहीं रख कर भूल गई हूं या वो कहीं खो गया है, बात तो एक ही है ना। गमजदा और सोगवार हुस्न अपने अंदर एक खास किस्म की कशिश और जाज़बियत रखता है। भरे भरे गाल और मोटी आंखों वाली कुबरा के चेहरे पर भी कुछ इसी किस्म के तासुरात थे। उसने बचा कहीं रख कर भूल जाने वाली जो बात की थी, उसने मुझे खास तौर पर मुतवज्जा किया था। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए गहरी संजीदगी से पूछा, तुम इसी कस्बे की रहने वाली हो ना? जी। उसने अस्बात में गर्दन हिलाई। मेरा घर उधर मस्जिद वाली गली में है। मैं उन दिनों कस्बा करमकोट के थाने में तैनात था। ये 300 घरों पर मुश्तमिल एक गुंजान आबाद कस्बा था। नीम पुख्ता सड़क के किनारे वाक़या उस कस्बे में ज़रूरियात ज़िंदगी की तकरीबन हर शय मिल जाती थी। मज़कूरा कस्बे में दो मस्जिदें थीं, एक छोटी और दूसरी बड़ी। लिहाजा मैंने तस्दीक के लिए पूछा, कौन सी मस्जिद की बात कर रही हो? मस्जिद बिलाल, उसने जवाब दिया। ये बड़ी मस्जिद थी। मैंने इस बात में सर हिलाते हुए पूछा, क्या तुम्हारे घर में कोई मर्द नहीं है जो तुम अकेली यूं ही थाने चले आई? मेरा घर वाला गुस्से का बड़ा तेज है जी। वो चेहरे पर नागवारी के तासुरात जाहिर करते हुए बोली। अगर परवेज को पता चल गया कि मैंने बेपरवाही में बच्चा कहीं गुम कर दिया है तो वो मार मार कर मेरी चमड़ी उधेड़ देगा। इसलिए मैं घर जाने के बजाय आपके पास आ गई हूँ। वो लम्हे भर को सांस लेने के लिए थमी, फिर मिन्नत रेज लहजे में बोली,
थानेदार साहब, आप जल्दी से मेरे बच्चे को तलाश कर दें। मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, बीबी, तुम्हारा बच्चा खो गया है। उसे ढूंढकर तुम्हारे हवाले करना मेरा पेशा वाराना फर्ज है। इसमें एहसान वाली कोई बात नहीं, और जहां तक तुम्हारे शोहर परवेज का ताल्लुक है तो उसे ये बात किसी ना किसी तरह तो पता चल ही जाएगी, और अगर वो वाकई गुस्से वाला है तो फिर वो तुम पर बरसेगा भी जरूर। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद मैंने कहा, तुम्हारा घर वाला करता क्या है? वो जी तिक्के कबाब बेचता है। मैंने दिल में सोचा, अगर परवेज उर्फ पेजा कबाबिया है तो फिर वो बच्चे की गुमशुदगी पर जरूर कुबरा की तिक्का बोटी कर देगा। लेकिन ये बात मैंने अपने सामने बैठी एक परेशान हाल माँ से नहीं कही। इसके बजाय मैंने कुबरा से पूछा, अगरचे तुम बड़ी अजीब बात कर रही हो कि अपना बच्चा कहीं रख कर भूल गई हो, लेकिन इसके बावजूद भी मैं तुमसे ये जरूर पूछूंगा कि तुमने अपने बच्चे को कहाँ कहाँ रखा था और उसे कहाँ कहाँ तलाश करके आई हो। और मगर पहले तुम मुझे अपने बच्चे का नाम और उम्र बताओ। उसने अपने सर को असबाती जुम्बिश दी और बोली, मेरे बच्चे का नाम तो जावेद है, लेकिन प्यार से उसे सब बबलू कहते हैं। बबलू लगभग 3 साल का है। 3 साल का बच्चा? मैंने घूर कर कुबरा की तरफ देखा और कदरे तेज लहजे में कहा, तुम कैसी माँ हो जो इतने कम उम्र बच्चे को कहीं रख कर भूल गई हो, जैसे वो कोई जीता जागता इंसान का बच्चा ना हो बल्कि कोई आम इस्तेमाल की शय हो। कुबरा से गुफ्तगू के दौरान में ही मैंने कागज कलम संभाल लिया था और जरूरी पॉइंट्स भी नोट करता जा रहा था। वो मेरी तरफ देखते हुए बोली, वो दरअसल मुझे भूलने की बड़ी गंदी आदत है। परवेज को मेरी इस आदत से सख्त चिढ़ है। मैं रोजाना कोई ना कोई शय कहीं रख कर भूल जाती हूँ। और मैं किसी शय की बात नहीं कर रहा कुबरा बीबी। मैंने उसका जुमला मुकम्मल होने से पहले ही काट दिया। आज तक मैंने किसी माँ के मुंह से ये नहीं सुना कि वो अपना नन्ना मुन्ना सा बच्चा कहीं रख कर भूल गई हो। तुम मेरी पेशा वाराना जिंदगी में इस नौयत का पहला और निराला केस लाई हो। तुम्हारे कितने बच्चे हैं? सिर्फ एक ही बेटा है जी, यही बबलू, वो रुहासी आवाज में बोली। कुबरा के चेहरे का जितना हिस्सा मुझे नजर आ रहा था, उससे मैंने अंदाजा लगाया कि उसकी उम्र 25 के करीब होगी, या यह भी हो सकता था कि खूबसूरती ने उसकी उम्र के तखमीने पर 2-3 साल की चादर ओढ़ रखी हो। मैंने लगे हाथों यह भी पूछ लिया, शादी को कितना अरसा हुआ है? 5 साल पूरे होने वाले हैं जी, उसने बताया। मैंने कहा, कुबरा, तुम मुझे अपने बच्चे की गुमशुदगी के बारे में बता रही थी कि कहीं रख कर उसे भूल गई हो। उसने बड़े घेर वाली जो गर्म चादर ओढ़ रखी थी, उसके अंदर अजीबो गरीब हरकत हुई। फिर उसके हाथ पर्दे से बाहर निकल आए। उसके हाथ भी बेहद खूबसूरत थे। हाथों में मुझे 2 थैले दिखाई दे रहे थे। उसने मजकूरा थैले मेरी मेज पर रख दिए और गुलूगीर आवाज में बोली, थानेदार जी, इन थैलों में वो सौदा वगैरह है जिसके लिए मुझे घर से निकलना पड़ा। मैंने बबलू को उठाया और कस्बे के मेन बाजार में आ गई। परवेज उस वक्त घर पर था। वो दुकान की तरफ जाने की तैयारी कर रहा था। तिक्के कबाब का काम अमूमन शाम में ही शुरू होता है। वो सांस हमवार करने के लिए रुकी, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोली, सबसे पहले मैं जब्बार सब्जी वाले की दुकान पर गई और वहां से सब्जी खरीदने के बाद करीम बख्श करियाने वाले की दुकान पर गई। घरेलू इस्तेमाल के चंद सौदे लेने के बाद मैं शौकत अली की दुकान पर पहुंची। वहां से मुझे बबलू के पजामों के लिए गर्म कपड़ा लेना था। हर दुकान पर मैंने बबलू को नीचे खड़ा किया और सौदा खरीदने के बाद दोबारा उठा लिया। अब ये समझ नहीं आ रहा था कि मैं उसे कहाँ से उठाना भूल गई। मैं जब घर की तरफ जाने लगी तो मुझे एहसास हुआ कि बबलू मेरे साथ नहीं, और इस एहसास के साथ ही मेरे हाथ पांव फूल गए। वो एक मर्तबा फिर मुतवक्किफ हुई। 2-3 गहरी गहरी सांसें खारिज करने के बाद दोबारा गोया हुई। मैं भागम भाग उन दुकानों की तरफ गई जहां से सौदा खरीदा था। मैंने जब्बार अहमद, करीम बख्श और शौकत अली से भी पूछा, लेकिन उनमें से कोई भी मेरे बबलू के बारे में नहीं जानता। बस जी, फिर मैं क्या करती? घर की तरफ जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। मैं परवेज के गुस्से को जानती हूँ। डरते डरते आपके पास आ गई हूँ जी। खुदा के लिए किसी भी तरह हो, आप मेरे बच्चे बबलू को ढूंढ दें। बोलते बोलते उसकी आवाज़ रुंध गई। मैंने उसके थैलों को अपनी तरफ खींचा और उन्हें खोलकर अंदर झांकने लगा। ये एक मामूल की कार्रवाई थी। पुलिस डिपार्टमेंट में काम करने वालों को ये आदत सी हो जाती है कि जो भी शय किसी भी हवाले से सामने आ जाए, उसे चेक करना वो अपना फर्ज समझते हैं। ये तो फिर भी इंतहाई मुतल्लिका थैले थे।
5 मिनट के मुआयने से मैंने बखूबी अंदाज़ा लगा लिया कि शॉपिंग के हवाले से कुबरा बीबी ने किसी गलत बयानी से काम नहीं लिया था। मैं उन थैलों के मुंह बंद करके उन्हें एक तरफ रखते हुए कुबरा की जानिब मुतवज्जा हो गया। मजीद 15-20 मिनट के सवालों जवाब के बाद भी जब गुमशुदा बच्चे तक पहुंचने का कोई सिरा हाथ ना लगा, तो मैं समझ गया कि इस परेशान हाल मुसीबत ज़दा औरत से और कुछ पूछने का फ़ायदा नहीं। लिहाजा मैंने तसल्ली आमेज़ लहजे में कहा, कुबरा बीबी, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, तुम बेफिक्र होकर घर जाओ, मैं तुम्हारे बेटे को तलाश करवाता हूँ। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने पूछा, क्या तुम लोगों के पास बबलू की कोई तस्वीर है? नहीं जी, उसने बेबसी से नफ़ी में गर्दन हिला दी। ठीक है, मैंने कहा, तुम जाओ अपने घर, मैं कार्रवाई शुरू करता हूँ। उसने भराई हुई आवाज़ में मेरा शुक्रिया अदा किया, सौदे वाले थैले उठाए और बोझल कदमों के साथ मेरे कमरे से निकल गई। उसके जाने के बाद मैंने कांस्टेबल इसहाक को अपने कमरे में बुला लिया। ये वही कांस्टेबल था जो कुबरा की आमद की इत्तला लेकर मेरे पास आया था। जी मलिक साहब, क्या तुम इस औरत को जानते हो? नहीं जी, मैंने उसे तो पहली मर्तबा देखा है। वो बता रही थी कि करम कोट ही की रहने वाली है। क्या यूसुफ थाने में मौजूद है? यूसुफ कांस्टेबल का ताल्लुक इसी कस्बे से था। अगर उसने कुबरा को देखा था तो उसके बारे में बेहतर तौर पर बता सकता था। कांस्टेबल इसहाक ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, जी मलिक साहब, वो इधर ही है। ठीक है, उसे मेरे पास भेजो। इस बात की ज़्यादा अहमियत नहीं थी कि मेरे थाने के अमले में से कोई कुबरा को जानता है या नहीं। मैं दरअसल किसी जानकार को इस तफ्तीशी कार्रवाई का हिस्सा बनाना चाहता था, ताकि गुमशुदा बच्चे को जल्द और बआसानी बाजियाब करके उसकी तड़पती सिसकती माँ तक पहुंचाया जा सके। थोड़ी ही देर के बाद कांस्टेबल यूसुफ मेरे सामने खड़ा था। यूसुफ, मैंने उसे मुखातिब करते हुए गहरी संजीदगी से कहा, अभी एक औरत मुझसे मिलकर गई है, वो जिसने गर्म चादर ओढ़ रखी थी। जी हाँ, मैंने उसे देखा है। उसका सिर्फ चेहरा नजर आ रहा था। हाँ हाँ, वही, मैंने कहा। क्या तुम उस औरत को जानते हो? नहीं जनाब, वो इसी कस्बे में उधर मस्जिद बिलाल वाली गली में रहती है, मैंने वजाहत की। मैं तो समझ रहा था कि तुम करमकोट के एक एक बंदे को जानते होगे। ना सिर्फ एक एक बंदे को बल्कि एक एक बंदी को भी जानता हूँ मलिक साहब, उसने फखर से सीना फुलाते हुए बताया। लेकिन आप जिस चादर पोश औरत की बात कर रहे हैं ना, वो चेहरा मेरे लिए बिल्कुल नया है। मैंने उसे पहले कभी कस्बे में नहीं देखा। मलिक साहब, वैसे वो औरत थी कौन? आप इतनी तशवीश से उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं? खैरियत तो है ना? मैंने उसके किसी सवाल का जवाब देने के बजाय उल्टा उसी से पूछा, यूसुफ, क्या तुम पेजा कबाबिया को जानते हो? पेजे को कौन नहीं जानता जनाब, वो बड़ी रसान से बोला। मेन बाजार में उसकी टिक्का कबाब और बोटी वगैरह की दुकान है। और हाँ, वो इस तरह चौंका जैसे अचानक उसे कोई अहम बात याद आ गई हो। वो बोला, ये पेजा कबाबिया उधर मस्जिद बिलाल वाली गली में रहता है। क्या पेजा कबाबिया ने इस औरत के साथ? यूसुफ ने मायनी खेज अंदाज में अधूरा जुमला छोड़कर मुझे सवालिया नजरों से देखा तो मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। ये तो पेजे की बीवी कुबरा थी। जनाब, ये आप क्या कह रहे हैं? ये औरत हरगिज हरगिज पेजे की घरवाली नहीं हो सकती। मैंने तो कुबरा को कई मर्तबा देखा है और उसे पहचानने में मैं कोई गलती नहीं कर सकता। मुझे तो कोई और ही चक्कर लगता है। यूसुफ के वाशगाफ तरदीदी अल्फाज ने मेरे जहन में पहले से मौजूद तशवीश को कई गुना बढ़ा दिया था। ताहम खुद को मोतदल रखते हुए मैंने कहा, चक्कर तो वाकई बहुत बड़ा है, बल्कि बहुत खतरनाक है। कुबरा बता रही थी कि उसका 3 साला बेटा बबलू कहीं गुम हो गया है। वो बबलू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने में थाने आई थी। यूसुफ चंद लम्हा तक बेयकीनी से मुझे देखता रहा, फिर बोला, मलिक साहब, इस बात में किसी शको शुबे की गुंजाइश नहीं कि पेजा और कुबरा का एक 3 साला बेटा जावेद भी है, जिसे सब प्यार से बबलू कहते हैं। लेकिन मैं हरगिज ये मानने को तैयार नहीं कि जो औरत अभी आपसे मिलकर गई है वो कुबरा है। कुबरा का कद तो इससे बहुत कम है और वो दुबली पतली भी है। फिर उसकी रंगत भी गंदुमी है, जबकि इस औरत का रंग तो बिल्कुल साफ था। और सबसे बड़ी बात कि कुबरा खुद को यूं चादर में लपेट लपाट कर नहीं रखती। वो पर्दा करती है, लेकिन इस तरह मशकूक अंदाज में नहीं। और जहां तक बबलू की गुमशुदगी का ताल्लुक है, तो उसकी तस्दीक पेजा से की जा सकती है। यूसुफ, तुमने तो मामले को और भी उलझा दिया, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। फिर पूछा, एएसआई बशारत है थाने में? नहीं जनाब।
اے ایس آئی صاحب کو تو آپ ہی نے کہیں بھیجا ہے۔ یوسف بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اے ایس آئی بشارت میرے ہی کام سے بس اسٹینڈ کی طرف گیا تھا، لیکن اب تک تو اسے واپس آ جانا چاہیے تھا۔ بہرحال میں نے کانسٹیبل کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، یوسف، تمہاری تجویز میرے دل کو لگی ہے۔ مجھے اس سلسلے میں ببلو کے باپ پیجا کبابیا سے پوچھ تاچھ کرنی چاہیے۔ تم ابھی مین بازار کی طرف جاؤ اور پیجے کو لے کر میرے پاس آ جاؤ۔ جی ملک صاحب، وہ فرما برداری سے بولا، ہونے گیا تے ہونے آیا جناب، اور اس ہونے آنے جانے سے پہلے حوالدار سلطان کو میرے کمرے میں بھیج دینا، میں نے کہا۔ یوسف سے ہونے والی بات چیت نے میرے ذہن میں کھلبلی مچا دی تھی۔ یوسف کا خاندان پچھلی 3 پیڑھیوں سے قصبہ کرم کوٹ میں رہ رہا تھا، اور مجھے اس علاقے کے تھانے میں تعینات ہوئے ابھی لگ بھگ 1 سال ہوا تھا، جس کا مطلب یہی تھا کہ وہ اس قصبے اور وہاں کے لوگوں کو مجھ سے زیادہ طور پر بہتر جانتا تھا۔ اگر وہ بڑے دعوے سے یہ بات کر رہا تھا کہ مجھ سے مل کر جانے والی گوری چٹی چادر پوش عورت پیجا کبابیا کی گھر والی کبرا نہیں تھی، تو پھر یہ بڑی ہی تشویشناک صورتحال تھی۔ مبینہ کبرا نامی وہ خوبصورت اور دلکش عورت مجھے اپنے 3 سالہ ببلو کی گمشدگی کی جو کہانی سنا کر گئی تھی، اس نے پہلے ہی میرے ذہن کو الجھا رکھا تھا، اور اوپر سے یہ انکشاف کہ وہ کبرا تھی ہی نہیں، معاملے کی سنگینی میں کئی گنا اضافہ کر رہا تھا۔ میں یہ سوچے بنا نہ رہ سکا کہ یہ مشکوک چادر پوش عورت کسی خاص مقصد کے تحت میرے پاس آئی تھی، اور وہ مقصد یقیناً اچھا اور نیک نہیں ہو سکتا تھا۔ حوالدار سلطان میرے پاس آیا تو میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں اسے صورتحال سے آگاہ کیا۔ وہ بھی میری بات سن کر گہری تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ یوسف کے دعوے کی روشنی میں یہ بات ہضم ہونے والی نہیں تھی کہ اس چادر پوش عورت کا بچہ کہیں گم ہو گیا تھا، اور یا وہ اپنا بچہ کسی دکان پر رکھ کر بھول گئی تھی۔ اس کے منہ سے بچہ رکھ کر بھولنے والی بات نے مجھے اسی وقت شک میں ڈال دیا تھا، اور اب تو یہ شک یقین میں بدلتا دکھائی دیتا تھا کہ کوئی بہت بڑی گڑبڑ ہونے والی تھی۔ میں نے حوالدار سے کہا، سلطان، تم ایک کانسٹیبل کو ساتھ لے کر مین بازار کی طرف جاؤ، اور میں نے جن 3 دکانداروں کے بارے میں بتایا ہے ان سے جا کر کسی بچے کے حوالے سے پوچھ گچھ کرو، اور اگر ان میں سے کسی پر تمہیں شک پڑے تو اسے پکڑ کر تھانے لے آنا۔ باقی کی پوچھ تاچھ ہم ادھر ہی کر لیں گے۔ میں نے یوسف کو پیجا کبابیا کی طرف دوڑایا ہے، لیکن تمہیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں۔ تم صرف اتنا ہی کرو گے جو میں نے کہا ہے، اور جلدی واپس بھی آؤ گے۔ ہو سکتا ہے کہ بعد میں مجھے نکلنا پڑے۔ اس صورت میں تمہارا تھانے میں رہنا بہت ضروری ہے۔ تم جانتے ہو ہمارے تھانے کی حوالات میں اس وقت کتنا اہم بندہ بند ہے۔ جی ملک صاحب، اس نے گہری سنجیدگی سے اسبات میں گردن ہلائی۔ بوٹا سنگھ کو ہم نے بڑی مشکل سے گرفتار کیا ہے۔ آپ اسے ایک آدھ روز میں عدالت کے حوالے کرنے والے ہیں۔ بوٹا سنگھ ایک ایسا نام ہے جسے سنتے ہی ذہن میں آتا ہے کہ وہ یا تو ہندو ہوگا یا پھر کوئی سردار جی، لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ بوٹا سنگھ کا اصل نام صرف بوٹا تھا، اور اس نے اپنے نام کے ساتھ سنگھ محض اس لیے لگا رکھا تھا کہ اس کے نام کی ہیبت اور دہشت قائم ہو جائے۔ وہ بنیادی طور پر ایک مسلمان تھا، یہ الگ بات کہ اس کے کرتوت مسلمانوں والے نہیں تھے۔ وہ ایک دہشت ناک ڈاکو تھا۔ پچھلے کچھ عرصے سے اس نے کرم کوٹ اور ارد گرد کے گاؤں میں بڑی اندھیر مچا رکھی تھی۔ میں نے چند روز پہلے بڑی کوششوں کے بعد اسے موزہ سانگلا کے نزدیکی جنگل سے گرفتار کیا تھا، اور اس وقت وہ عدالتی ریمانڈ پر میری کسٹڈی میں تھا۔ ریمانڈ کی مدت کے مطابق مجھے پرسوں ایک مضبوط چالان کے ساتھ اسے حوالہ عدالت کرنا تھا۔ میں نے اس کے خلاف ایسی رپورٹ تیار کی تھی کہ وہ ایک لمبے عرصے کے لیے عدالت سے سیدھا جیل چلا جاتا۔ میری اس کامیابی پر ایس پی علاقہ اشفاق گھمن صاحب نے میری بڑی تعریف کی تھی۔ میں نے حوالدار سلطان کو ضروری ہدایات کے ساتھ روانہ کر دیا، اور ایک مرتبہ پھر اس چادر پوش پر اسرار عورت کے بارے میں سوچنے لگا جو بقول خود اپنا 3 سالہ ببلو کہیں رکھ کر بھول گئی تھی۔ میں نے کانسٹیبل یوسف کو مین بازار کی جانب اس لیے روانہ کیا تھا کہ وہ پرویز عرف پیجا کبابیا کو پکڑ کر لائے، لیکن جب وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ 2 افراد تھے، ایک مرد اور دوسری عورت۔ میں اس وقت اپنے کمرے میں بیٹھا اے ایس آئی بشارت کے ساتھ موجود صورتحال پر تبادلہ کر رہا تھا۔ بشارت ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی واپس لوٹا تھا۔ میں نے چونک کر سوالیہ نظروں سے یوسف کو دیکھا تو وہ بولا، جناب ملک صاحب، مین بازار کی طرف جائیں تو راستے میں پیجے کا گھر پڑتا ہے۔ میں نے سوچا پہلے پیجے کی گھر والی سے مل لوں، تاکہ پتہ تو چلے کہ یہ آخر بچے والا معاملہ کیا ہے۔ بس جی،
कुबरा ने जैसे ही बच्चे की गुमशुदगी का सुना तो ये परेशान हो गई। ये मेरे साथ ही पेजे की दुकान तक पहुंची और फिर मैं इन दोनों को लेकर आपके पास आ गया हूँ। ये बात अब खुलकर सामने आ गई कि वो दुबला पतला दराज कामत घुंघराले बालों वाला कमजोर सा मर्द पेजा और उसके साथ आने वाली औरत असली कुबरा थी। यूसुफ ने बिल्कुल ठीक कहा था। कुबरा एक पस्ता कामत और धान पान सी औरत थी जिसका रंग गहरा गंधुमी था। वो उस कुबरा से इंतहाई मुख्तलिफ थी जो मुझसे मिलकर अपनी बिपता सुना कर गई थी। मैं चंद लम्हा तक उन दोनों मियाँ बीवी को टटोलती हुई नज़रों से देखता रहा, फिर उन्हें बैठने का इशारा किया। निहायत ही मुख्तसर अल्फाज में वो एक बेजोड़ जोड़ा था। यूसुफ ने अपनी बात की वजाहत में बताया था कि जब कुबरा को पता चला कि कोई औरत कुबरा बनकर अपने बेटे की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने थाने आई थी, तो वो बहुत परेशान हो गई। मैंने इसी हवाले से उससे पूछा, हाँ कुबरा, तुम क्यों परेशान हो गई थी? क्या तुम्हारा बबलू वाकई गुम हो गया है? अल्लाह ना करे जी कि मेरे बबलू को कुछ हो। मैं तो इसलिए फिक्रमंद हो गई थी कि जब आपका बंदा मेरे पास पहुंचा, बबलू घर में नहीं था। वो अपने हम उम्र बच्चों के साथ गली में खेल रहा था। मैं उसे देखने के लिए दौड़ी और जब वो मुझे नजर आ गया तो मैंने सुख की सांस ली। बस इतनी सी बात है जनाब। तो इसका मतलब है तुम्हारा बच्चा गुम नहीं हुआ? नहीं जी, बिल्कुल नहीं। उसने जल्दी से नफी में गर्दन हिला दी। और तुम्हें चीजें इधर उधर रख कर भूलने की भी आदत नहीं? है जी, भूलने की आदत तो है मुझे, वो तस्दीकी अंदाज में बोली। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि मैं अपने बच्चे को कहीं रख कर भूल जाऊं। अब ऐसी भी अंधेर नहीं मची हुई जनाब। मैंने भूलने की आदत के हवाले से इसलिए ये सवाल किया था कि पता चल सके कि वो पुरस्रार चादर पोश औरत कुबरा से कितनी करीब थी या कुबरा के बारे में कितनी गहराई तक जानती थी। कुबरा के जवाब से ये साबित हो गया कि मज़कूरा पुरस्रार औरत ने कुबरा का रोल अदा करने के लिए उसके बारे में अच्छी खासी मालूमात हासिल की थी। और ये एक ख़तरनाक बात थी। मैंने कुबरा की आंखों में देखते हुए पूछा, क्या आज सपहर में तुम मेन बाजार में सौदा वगैरह खरीदने गई थी? नहीं जनाब, मैं तो आज पूरा दिन घर में रही हूँ। तो इसका मतलब है, मैंने कहा, आज सपहर में तुमने जब्बार अहमद से सब्जी नहीं खरीदी, करीम बख्श के करियाना स्टोर से सौदा नहीं लिया और शौकत अली की दुकान से पजामों का गर्म कपड़ा नहीं खरीदा अपने बबलू के लिए? बिल्कुल नहीं थानेदार साहब, आप पता नहीं कैसी बातें कर रहे हैं। पेजा कबाबिया इस दौरान में बड़ी हैरत और उलझन में हमारी गुफ्तगू सुन रहा था। कुबरा जैसे ही खामोश हुई वो मेरी जानिब देखते हुए बोला, थानेदार जी, आपने तो हमें चकरा कर रख दिया है। ये औरत है कौन जो कुबरा बनकर आपके पास आई थी और हमारे बबलू के बारे में उल्टी सीधी बातें करके गई है? मैं भी यही पता चलाने की कोशिश में हूँ कि आखिर वो कौन थी। और मैं ये पता लगाना भी ज़रूरी समझता हूँ कि आखिर उसने ये सब कुछ क्यों किया। मुझे तो वो कोई गलत किस्म की औरत लगती है जनाब। पेजा कबाबिया तशवीशनाक लहजे में बोला, कोई जराइम पेशा औरत। आप हमें उसका हुलिया वगैरह बताएं जी, कुबरा फिक्रमंदी से बोली। मैं अंदाज़ा लगाने की कोशिश करती हूँ कि वो मरदूद है कौन। पेजा कबाबिया की घरवाली ने बड़ी माकूल बात की थी। मैंने उन दोनों मियाँ बीवी को उन तमाम मालूमात से आगाह कर दिया जो मेरे पास थीं। उन दोनों ने बड़ी तवज्जो से मेरी बात सुनी, फिर यके बाद दीगरे नफ़ी में गर्दन हिला दी, जिसका मतलब था कि वो उस औरत के बारे में कुछ नहीं जानते थे। पता नहीं ये कौन मनहूस है जो मेरा भेस बदल कर कोई चक्कर चलाने की कोशिश कर रही है, कुबरा ने कहा। मैं तो इस होलिये की किसी औरत को नहीं जानती। थानेदार साहब, पेजे ने मेरी जानिब देखते हुए कहा, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या झमेला है। आप उस मशकूक औरत को जल्द अज जल्द ढूंढ कर उससे पूछें कि उसने ये सारा नाटक क्यों किया। मैंने कहा, मैं खलूस से दिल से उस पुरस्रार औरत को तलाश करना चाहता हूँ। आप दोनों को भी इसीलिए थाने बुलाया है ताकि आपसे उस औरत तक रसाई हासिल कर सकूं, मगर आप तो इस बारे में कुछ भी नहीं जानते। अब मुझे कोई और ही रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। थानेदार जी, हमने तो कोई झूठ नहीं बोला। पेजा कबाबिया लजाजत भरे लहजे में बोला, अगर हमें उस फ्रॉडिया औरत के बारे में कुछ पता होता तो हरगिज आपसे ना छुपाते। मैंने यकीन कर लिया है तुम दोनों की बात का। एक सवाल का जवाब दो, तुम लोगों की किसी से कोई दुश्मनी वगैरह है? दुश्मनी? कुबरा ने मुंह टेढ़ा करके कहा, नहीं जनाब, हमारा तो कोई दुश्मन नहीं। पेजे, तुम क्या कहते हो? मैंने कुबरा के शोहर से पूछा। वो भी बोला, कुबरा ने आपको बिल्कुल ठीक बताया है। वाकई हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। देखो, मेरी बात गौर से सुनो। वो चादर पोश औरत जो कोई भी थी,
وہ تم لوگوں کی دوست اور خیر خواہ تو بالکل نہیں ہو سکتی۔ یہ سب کچھ اس نے کوئی خاص مقصد حاصل کرنے کے لیے کیا ہے۔ میں یہ تسلیم نہیں کر سکتا کہ وہ محض مجھ سے کوئی مذاق کرنے آئی تھی۔ کوئی عورت اپنے اندر اتنا حوصلہ نہیں رکھ سکتی کہ یوں تھانے میں آ کر انچارج کے سامنے ایسا ڈرامہ رچا سکے۔ میں نے موجودہ حالات کی روشنی میں کہا، مجھے تو فی الحال ایسا نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی خطرناک عورت ہو۔ اگر فوری طور پر اس نے ببلو کو یا تم لوگوں کو کوئی نقصان پہنچانا ہوتا تو وہ میرے پاس آ کر ایسا ڈرامہ نہ رچاتی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی کوئی چال ہے۔ وہ ہم سب کی توجہ اس معاملے کی جانب مبذول کر کے کسی اور محاذ پر کوئی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ ویسے احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ آپ لوگ ببلو کے آس پاس رہیں، کم از کم اس وقت تک جب تک میں اس کے عزائم تک پہنچ نہیں جاتا۔ ویسے اس وقت ببلو کس کے پاس ہے؟ آپ دونوں تو ادھر تھانے میں ہیں۔ کبرا نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، میں ببلو کو زاہدہ کے پاس چھوڑ کر آئی ہوں۔ یہ زاہدہ کون ہے؟ میری پڑوسن ہے جی، کبرا نے بتایا۔ ببلو اسی کے بچوں کے ساتھ گلی میں کھیل رہا تھا۔ میں نے اسے ببلو کا خیال رکھنے کی تاکید کی ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ جب تک میں واپس نہیں آ جاتی وہ اپنے گھر کے دروازے میں بیٹھ کر بچوں کو دیکھتی رہے گی۔ ٹھیک ہے، میں نے مطمئن انداز میں کہا۔ پھر تم جلدی سے گھر جاؤ اور ببلو کو اپنی نگرانی میں رکھو۔ پھر میں پیجے کبابیے کی طرف متوجہ ہوا۔ اپنے ارد گرد کے ماحول پر گہری نظر رکھو اور اگر کوئی غیر معمولی بات دیکھو تو فوراً تھانے آ کر مجھے اطلاع دو۔ سمجھ گئے؟ جی جی سمجھ گیا تھانے دار صاحب۔ آپ سے ایک بات پوچھنی ہے جی۔ کون سی بات؟ کیا میرا گھر پر رہنا ضروری ہے؟ اس نے پوچھا، یا میں دکان کی طرف چلا جاؤں؟ کیا تمہارا دکان کھولنا بہت ضروری ہے؟ میں نے الٹا اسی سے سوال کر ڈالا۔ وہ جی، بات دراصل یہ ہے کہ میں نے مسالہ وغیرہ لگا کر بہت سا مال تیار کیا ہے۔ اگر آج دکانداری نہ کی تو سب تباہ ہو جائے گا۔ مجھے پیجا ایک لالچی اور بے حس انسان لگا۔ وہ کسی بھی طور پر ایک اچھا باپ نہیں تھا۔ ادھر اس کے اکلوتے بچے کے حوالے سے ایک سنگین معاملہ چل رہا تھا اور ادھر وہ تکے کباب سیکنے کے لیے بےتاب تھا۔ میں نے رکھائی سے کہا، یہ تو تمہاری مرضی ہے پیجا، بچہ تمہارا بھی ہے اور دکانداری بھی تمہاری ہے۔ تم ان دونوں میں سے کسی کو کس پر فوقیت دیتے ہو، یہ فیصلہ تمہارے اختیار میں ہے۔ میں نے اپنا فرض نبھا دیا، جو کہنا تھا وہ کہہ دیا۔ کبرا نے خفگی آمیز انداز میں پیجے کو دیکھا اور مجھے مخاطب ہوئی، تھانے دار صاحب، پیجے کو جانے دیں دکان پر، میں سنبھال لوں گی گھر کے معاملے کو۔ میں نے واضح محسوس کیا کہ کبرا کو اپنے شوہر کا فیصلہ پسند نہیں آیا تھا۔ ایک ماں ہونے کے ناطے وہ اپنے بچے کے لیے بے حد فکر مند تھی۔ اس موقع پر ان دونوں کے رویوں اور چہرے کے تاثرات سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آئی کہ وہ خوشگوار ازدواجی زندگی نہیں گزار رہے تھے۔ جب وہ جانے لگے تو میں نے پیجے سے کہا، پیجا، تم تکا بوٹی اور کباب صرف بیچتے ہی ہو یا خود بھی کھانے کا شوق رکھتے ہو؟ کبھی کبھار کھا بھی لیتا ہوں جی۔ کبھی کبھار، میں نے پرسوچ انداز میں کہا۔ اس کا مطلب ہے تمہیں اپنے مال کے معیار اور کوالٹی پر بھروسہ نہیں۔ ہم یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ میں تو A1 مال تیار کرتا ہوں جی۔ مسالے بھی بالکل اصلی استعمال کرتا ہوں، اسی لیے میرے دکان کے تکے اور کباب بہت پسند کیے جاتے ہیں۔ لوگ دور دور سے کھانے کے لیے آتے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو پھر تم کبھی کبھار نہیں بلکہ اکثر تکے کباب اور بوٹی کھایا کرو تاکہ تم پر بھی کوئی بوٹی چڑھے۔ یہ بات میں نے دراصل تمہاری مخدوش صحت کو دیکھتے ہوئے کہی تھی۔ وہ جزبز ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ان کے جانے کے بعد میں ASI کے ساتھ موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کرنے لگا۔ ہم دونوں کے ذہنوں میں ایک ہی سوال تھا، وہ پراسرار چادر پوش عورت کون تھی اور اس نے ببلو کے حوالے سے یہ ڈرامہ کیوں رچایا تھا؟ اس سے پہلے کہ ہم کسی نتیجے پر پہنچتے حوالدار سلطان واپس آ گیا۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے اسے تفتیش کے لیے مین بازار کی طرف روانہ کیا تھا۔ اس کے چہرے سے پتہ چلتا تھا کہ وہ کوئی سنسنی خیز خبر لایا ہے۔ میں نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور پوچھا، ہاں بھائی سلطان، کیا خبریں ہیں؟ میں نے آپ کی ہدایت کے مطابق کارروائی کی ہے ملک صاحب۔ ان تینوں دکانداروں سے پوچھ تاچھ کے بعد یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس پردہ پوش عورت نے ان سے خریداری تو کی ہے لیکن وہ اس کے ساتھ کسی بچے کی موجودگی سے انکاری ہیں۔ میں نے جب انہیں مشکوک عورت کے نین نقش اور چال ڈھال کے بارے میں بتایا تو وہ فوراً سمجھ گئے کہ میں کس عورت کا ذکر کر رہا ہوں۔ جبار احمد کو یاد ہے کہ مذکورہ عورت نے اس سے سبزی خریدی تھی۔ شوکت علی نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ اس عورت نے اس کی دکان سے کپڑا خریدا تھا اور کریانہ اسٹور والا کریم بخش بھی اس عورت کی آمد اور خریداری کو تسلیم کرتا ہے۔ ان تینوں نے ایک خاص مشترک بات یہ کی ہے
کہ ان کی نظروں میں مذکورہ عورت قصبہ کرم کوٹ کی رہنے والی نہیں تھی، اسی لیے اجنبی ہونے کے باعث وہ ان کے ذہنوں میں محفوظ بھی رہ گئی۔ اور وہ جو نقلی کبرا نے واپس جا کر ان تینوں دکانداروں سے اپنے بچے کی گمشدگی کے بارے میں استفسار کیا تھا، وہ میں نے حوالدار کی طویل وضاحت کے کاٹتے ہوئے سوال کیا۔ اس بارے میں وہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے اس امر کی بھی تردید کی ہے، حوالدار نے بتایا۔ ان تینوں کا متفقہ بیان یہ ہے کہ اس چادر پوش عورت کے ہمراہ کوئی بچہ نہیں تھا، اور نہ ہی اس نے اپنے کسی گمشدہ بچے کے بارے میں ان سے کوئی سوال کیا تھا۔ البتہ کریم بخش کریانہ فروش نے ایک نئی اور عجیب بات کی ہے۔ کیسی عجیب بات؟ میں نے پوچھا۔ حوالدار نے بتایا، کریم بخش کے مطابق اس عورت کے ساتھ ایک کالا کلوٹا مرد بھی تھا۔ مجھے ایک جھٹکا سا لگا، یہ ایک بالکل نئی بات تھی۔ میری طرح ASI بشارت بھی چونک اٹھا اور استجابیہ نظروں سے حوالدار کو تکنے لگا۔ میرے ذہن میں ایک ہلکی سی چبھن ہوئی۔ میں نے اس چبھن کو رفع کرنے کے لیے حوالدار سلطان سے پوچھا، کیا جبار سبزی فروش اور شوکت علی کلاتھ مرچنٹ نے بھی اس کالے کلوٹے شخص کی تصدیق کی ہے جس کا ذکر کریم بخش نے کیا؟ جی نہیں۔ اس سلسلے میں ان دونوں نے اپنی لا علمی کا اظہار کیا ہے۔ کریم بخش نے کالے کلوٹے شخص کے بارے میں اور کیا بتایا؟ حوالدار کے انکشاف نے صورتحال کو اور سنگین بنا دیا تھا۔ اگر واقعی اس مشکوک عورت کے ساتھ کوئی آدمی بھی تھا تو پھر یہ معاملہ کہیں زیادہ گمبھیر ہو جاتا تھا، اور بڑے یقین کے ساتھ کہا جا سکتا تھا کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے۔ حوالدار نے بتایا، ملک صاحب، میں کریم بخش کو اپنے ساتھ لے آیا ہوں تاکہ آپ اس سے ضروری سوال جواب کر سکیں۔ کہاں ہے وہ؟ سلطان نے بتایا، وہ باہر برآمدے میں بینچ پر بیٹھا ہے۔ ٹھیک ہے، جلدی سے اسے میرے پاس بھیجو۔ جی ملک صاحب۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمرے سے نکل گیا۔ چند سیکنڈ کے بعد کریم بخش کو میرے سامنے لے آیا گیا۔ میں نے مخصوص اشارہ کر کے حوالدار کو جانے کی اجازت دے دی۔ کریم بخش کریانہ فروش کی عمر 50 سے متجاوز تھی، تاہم اس کی صحت کو قابل رشک کہا جا سکتا تھا۔ اس نے پینسل مارکا مونچھیں رکھی ہوئی تھی اور سر کے بال بھی خاصے بڑے ہوئے تھے جو بار بار اس کی آنکھوں پر آ جاتے تھے۔ میں نے کریم بخش کو ایک کرسی پر بٹھایا اور رسمی علیک سلیک کے بعد اصل موضوع کی طرف آتے ہوئے کہا، میں دراصل اس مشکوک چادر پوش عورت کے بارے میں معلومات اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جس نے تمہاری دکان سے کچھ سودا خریدا۔ میری نظروں میں وہ کوئی اچھی عورت نہیں۔ مجھے پتا چلا ہے وہ اس علاقے کی بھی نہیں۔ یقیناً وہ کسی خاص مقصد کے تحت آئی تھی۔ اگر اس کی نیت بری ہے تو پھر ہم سب کو محتاط رہنا چاہیے۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا تھانے دار صاحب، احتیاط تو بہت اچھی چیز ہے۔ میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ وہ عورت اور اس کا ساتھی اس علاقے کے رہنے والے نہیں ہیں۔ دکانداری کی وجہ سے میں یہاں کے تقریباً سبھی لوگوں کو جانتا ہوں، اور پھر یہ قصبہ بھی کوئی بہت بڑا نہیں۔ مین بازار میں قریباً 35-40 دکانیں ہوں گی۔ جہاں تک میرا حافظہ کام کرتا ہے وہ دونوں میرے لیے اجنبی تھی۔ میں نے کہا، لیکن اس کے کالے کلوٹے ساتھی کو کسی نے نہیں دیکھا سوائے تمہارے۔ یہ کچھ عجیب سی بات نہیں؟ نہیں جناب، بات تو عجیب نہیں۔ ممکن تھا کہ وہ بندہ مجھے بھی نظر نہ آتا، بس ایک اتفاق نے میری نگاہ کو اس تک پہنچا دیا تھا اور میں نے بڑی باریک بینی سے اس کا جائزہ لیا تھا۔ کیسا اتفاق کریم بخش؟ وہ جی، اس عورت نے مجھ سے سودا لینے کے بعد ایک بڑا نوٹ دیا۔ میں نے تھوڑی دیر پہلے ہی ایک گاہک کو سارے کھلے پیسے دے دیے تھے۔ میرے پاس چھوٹے نوٹ اتنے نہیں تھے کہ میں سودے کی قیمت کاٹ کر بڑے نوٹ میں سے اسے باقی پیسے دے سکتا۔ میں نے اسے صاف کہہ دیا، بی بی کھلے پیسے دو، میرے پاس چینج نہیں۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، تم سودا دے دو، میں کل تمہیں پیسے دے دوں گی۔ میں نے کہا، بی بی میں تمہیں جانتا ہی نہیں، میں تمہیں ادھار سودا نہیں دے سکتا۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، میں اپنے آدمی سے کھلے پیسے لے کر آتی ہوں۔ وہ ایک طرف گئی، میری نظروں نے اس کا تعاقب کیا۔ تھوڑے فاصلے پر ایک آدمی کھڑا تھا۔ وہ عورت مذکورہ آدمی کے پاس پہنچی۔ ان دونوں میں کوئی بات چیت ہوئی۔ میں اتنے فاصلے سے ان کی آواز تو نہیں سن سکتا تھا۔ پھر اس وقت مجھے حیرت کا جھٹکا لگا جب وہ دونوں چپ چاپ ایک جانب جانے لگے۔ وہ عورت مجھ سے تو یہ کہہ کر گئی تھی کہ اپنے آدمی سے کھلے پیسے لینے جا رہی ہے، مگر ایسا نہیں ہوا تھا۔ مجھے یہ سب بہت عجیب لگا۔ میں نے اپنے بزرگوں سے سن رکھا ہے، میری 4 پیڑھیاں مسلسل دکانداری کر رہی ہیں۔ میرے بزرگوں نے یہی کہا ہے کہ جب کسی گاہک کا سودا تول کر اس کی طرف بڑھا دو تو پھر اسے خالی ہاتھ نہ جانے دو۔ یہ دکانداری کے لیے اچھا شگون نہیں ہوتا۔ میرے ذہن میں بزرگوں کی بات گونجنے لگی۔ میں نے اپنے بیٹے عارف کو دکان کا خیال رکھنے کو کہا اور خود سودے والا تھیلا اٹھا کر ان کی طرف لپکا۔ تھوڑی ہی دیر میں نے انہیں جا لیا۔
میں نے सौदे वाला थैला चादर पोश औरत की तरफ बढ़ाया और कहा, खाली हाथ ना जाओ बीबी, ये सौदा रख लो, कोई बात नहीं, पैसे कल दे जाना। उस औरत ने सौदा थामने के बजाय हिचकिचाहट से अपने साथी की जानिब देखा। दोनों ने आंखों ही आंखों में चंद इशारों का तबादला किया। फिर औरत ने सौदे वाला थैला लेने के लिए हाथ आगे बढ़ा दिया। मैंने मज़कूरा थैला उसके हवाले करते हुए कहा, मैंने तुम लोगों को करम कोट में पहली मर्तबा देखा है, क्या इस इलाके में नए आए हो? इस मर्तबा मर्द ने जवाब दिया, तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त है, हम चंद रोज़ पहले ही यहाँ आए हैं। उधर मस्जिद बिलाल वाली गली में हमारा घर है। तुम्हारे रवैये और इखलाक ने हमें बहुत मुतासिर किया है। अब तो हम सारा सौदा तुम्हारी ही दुकान से लिया करेंगे, क्यों कुबरा? बात के इख्तिताम पर उस काले बजंग आदमी ने सवालिया अंदाज में चादर पोश औरत की तरफ देखा तो उसने जल्दी से असबात में गर्दन हिला दी। वो सौदा लेकर आगे बढ़ गए और मैं खुशी खुशी अपनी दुकान पर आ गया। ये है सारी कहानी थानेदार साहब। खासी दिलचस्प और सनसनीखेज कहानी है करीम बख्श। मैंने कहा, अगर इस कहानी में तुमने रंग आमेजी नहीं की तो समझो तुम्हारी जान छूट गई, और अगर कहीं कोई मिलावट है तो फिर तुम्हें। मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो जल्दी से बोला, मैं बड़ी से बड़ी कसम खाने को तैयार हूं जनाब, मैंने एक जरा सी भी गलत बयानी नहीं की। कसम खाने की जरूरत नहीं करीम बख्श, तुम्हारे बयान को चेक करने के लिए मेरे पास और भी तरीके हैं। मैं फिलहाल तुम्हारी बात का यकीन कर लेता हूँ, बाद में जो भी नतीजा निकलेगा पता चल जाएगा। तुम भी यहीं हो और मैं भी। मेरे खामोश होते ही वो तशक्कुराना अंदाज में बोला, बहुत शुक्रिया जनाब का। करीम बख्श, मैंने संजीदगी से कहा, तुम्हें उस काले कलोटे आदमी को बहुत करीब से देखने का मौका मिला है। ज़रा उसके हुलिये, वज़ाकता और पहनावे के बारे में मुझे बताओ। उसकी शख्सियत में कोई ऐसी ख़ास बात जो तुमने देखी हो? थोड़ी देर सोचने के बाद वो बताने लगा, रंगत तवे की मानिंद स्याह, आंखें सुर्ख, कद ठिगना, सर के बाल सोल्जर कट, भारी भरकम घनी मूछें। उसने सफ़ेद शलवार और कमीज पहन रखी थी। पाँव में कोहाटी चप्पल थी और उसकी कमीज के सामने वाली जेब में नीले रंग का एक छोटा कंगा भी था। हाथ छोटे छोटे और खासे फूले हुए, जैसे उन पर वर्म वगैरह हो। तुम्हारा मुशाहिदा तो बहुत कवी है करीम बख्श। मैंने ये सारी तफसीलात एक कागज़ पर नोट कर ली थी। इन इशारों की मदद से तो उस बंदे की तस्वीर भी बनाई जा सकती है। वो अपनी इस तारीफ पर खुश हुआ और ना ही नाखुश। उसने मेरा तबसरा सुना और पूछने लगा, अब मेरे लिए क्या हुक्म है सरकार? मैंने उल्टा उसी से पूछा, तुम यकीनन वापस जाना चाहोगे? हाँ जी, आपने सही अंदाजा लगाया। वो बोला, उधर दुकान पर आरिफ अकेला है, दुकानदारी उसके बस का काम नहीं, बेचारा बड़ी मुश्किल में होगा, और अभी शाम भी होने वाली है। रात का अंधेरा जैसे ही फैलने लगता है मैं दुकान बंद कर देता हूँ और आरिफ मेरी वापसी का मुंतजिर होगा। ठीक है करीम बख्श, तुम खुशी से जा सकते हो, लेकिन अपनी आंखें और कान खुले रखना, और जैसे ही तुम्हें उन दोनों के बारे में कोई अहम या गैर अहम बात पता चले मुझे फौरन इत्तला देना। उसने मेरी हिदायत पर अमल करने का यकीन दिलाया और मुझे सलाम करके रुखसत हो गया। उसके जाते ही एएसआई बशारत ने तशवीशनाक अंदाज में कहा, मलिक साहब, सूरत हाल खासी गंभीर है, हमें फौरी तौर पर उन दोनों मशकूक अफराद का सुराग लगाना चाहिए ताकि मालूम हो सके कि उनके मकासद क्या हैं। ठीक कहते हो बशारत अली, अगर वो दोनों फ्रॉडिये अभी तक करम कोर्ट की हदूद में हैं तो उनकी गिरफ्तारी बहुत ज़रूरी है। तो फिर क्या इरादा है? एएसआई बशारत अली निहायत ही निडर और मुहिम जू किस्म का पुलिस वाला था। मुझे इस थाने में तैनात हुए कमोबेश 1 साल हुआ था, और इस 1 साल में मैंने बशारत की जुर्रत, बहादुरी और लियाकत को अच्छी तरह ठोक बजा कर देख लिया था। वो ऐसा आदमी था जिस पर आंखें बंद करके भरोसा किया जा सकता था। मैंने कहा, बशारत अली, मेरा इरादा तो बड़ा खतरनाक और रात तबाह करने वाला है। अगर वो नकली गोरी चिट्टी कुबरा और उसका काला कलोटा साथी अभी तक करम कोर्ट में हैं तो सुबह होने से पहले पहले उनकी गिरफ्तारी चाहता हूँ। परवाह नहीं मलिक साहब, मुझे आप अटेंशन ही समझें, हुक्म दें, करना क्या है? मैंने एएसआई से कहा, बशारत अली, तुम अपने साथ 2 कांस्टेबल्स को लेकर करम कोर्ट में घुस जाओ। ये कोई ज्यादा बड़ा कस्बा नहीं कि तुम्हें कोई दुश्वारी का सामना करना पड़े। तुम लोग सादा लिबास में रहना और उनका खोज लगाने की कोशिश करना। अगर वो अभी तक कस्बे में हैं तो यकीनन यहाँ के किसी रिहायशी ही के घर में उन्होंने पनाह ली होगी, और अब ये तुम्हारी समझदारी और जहानत पर मुनहसिर है कि तुम उन तक कैसे रसाई हासिल कर सकते हो। एक बात जहन में रखना, मेरी तरफ से तुम्हें पूरे इख्तियारात हासिल हैं। किसी नौयत की कोई संगीन कार्रवाई भी करनी पड़े तो कोई हिचकिचाहट से काम न लेना, मगर वो दोनों बचकर नहीं जाने चाहिए। आप फिक्र ही ना करें मलिक साहब,
मैं आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरूंगा। वैसे मेरा ज़हन कहता है कि वो जोड़ा इस कस्बे में मिलना मुश्किल है। मुझे लगता है कि वो यहाँ से जा चुके होंगे। तुम्हारा ज़हन हालात से हटकर गैर मंतकी अंदाज में सोच रहा है बशारत अली। वो दोनों जिस मुजरिमाना अंदाज में इस कस्बे में दाखिल हुए हैं, और उन्होंने खसूसन नकली कुबरा ने जितनी जुरत और कामयाबी से थाने आकर मेरे सामने अदाकारी की है, इससे साबित होता है कि वो दोनों मंजे हुए मुजरिम हैं और वो खामखा यहाँ नहीं आए। इसका मतलब ये हुआ कि वो किसी खास मंसूबे के तहत वारिद हुए हैं, लेकिन अभी तक किसी नाखुशगवार वाकया की इत्तला तो मौसूल नहीं हुई। उन्होंने कुबरा के बेटे बबलू के हवाले से जो कुछ भी किया, उसकी कलई खुल चुकी है। मैं समझता हूँ वो जिस मकसद की खातिर यहाँ आए हैं, उसे हासिल किए बगैर टिकेंगे नहीं। लिहाजा इससे पहले कि वो कोई संगीन कदम उठाएं, हमें उन्हें अपने काबू में करना है। आपकी बात दिल को लगती है मलिक साहब, वो संजीदगी से बोला। इस सूरत में तो हमने असली कुबरा के बेटे बबलू की हिफाजत का भी कोई बंदोबस्त करना चाहिए। मैंने इस नुक्ते को एक लम्हे के लिए भी फरामोश नहीं किया बशारत अली। तुम्हें रवाना करने के बाद मैं पेजा कबाबिया के घर जा रहा हूँ। ठीक है मलिक साहब। वो मेरे कमरे से उठ गया। मलिक साहब, मैं इस मिशन तलाश दो मशकूक बंदा पर रवाना होने की तैयारी कर रहा हूँ। हमें जल्द अज जल्द निकल जाना चाहिए। मैंने कहा, बिल्कुल ठीक। उसके बाद एएसआई बशारत अली लिबास अवाम में थाने से दो कांस्टेबल्स के साथ रुखसत हो गया। उसके जाने के बाद मैंने हवालदार सुल्तान को अपने पास बुलाया और कहा, सुल्तान, मैं थोड़ी देर के लिए पेजा कबाबिया के घर जा रहा हूँ, जल्दी वापस आ जाऊंगा। इस दौरान में थाने का नज्म नस्क तुम्हारे हाथ में है। कोई परेशानी है तो बताओ। नहीं जनाब, फिक्र या परेशानी वाली कोई बात नहीं। मैं सब संभाल लूंगा, आप इत्मीनान से जाएं। कस्बा करमकोट एक नीम पुख्ता सड़क के किनारे वाक़या था। ये सड़क लगभग 15 मील मगरिब में एक पुख्ता सड़क से जा मिलती थी, जो कदरे चौड़ी और मसरूफ सड़क थी। मज़कूरा सड़क झंग और फैसलाबाद को आपस में मिलाती थी, लेकिन उस ज़माने में फैसलाबाद लाइलपुर हुआ करता था। ज़माना बदल गया, मगर ये सड़क अभी भी मौजूद है, कदरे बेहतर हालत के साथ। मैंने ऊपर जिस नीम पुख्ता सड़क का जिक्र किया है, उसी के दूसरे किनारे पर करमकोट के बिल मुकाबिल मेरा थाना था। थाने से मगरिब की जानिब चलें तो बस स्टैंड आ जाता था, और उस बस स्टैंड से मुत्तसिल तांगों का अड्डा था। थाने के पिछवाड़े यानी शुमाल की सिमत में सरसब्ज और शादाब खेतों का वसी सिलसिला ता हद्दे निगाह फैला दिखाई देता था। मेरे थाने और बस स्टैंड के दरमियान तकरीबन 1000 मुरब्बा गज का खाली प्लॉट था, जिसकी चार दीवारी खिंची हुई थी। उस अहाते के अंदर एक कोने में दो कमरे भी बने हुए थे, ताहम वहां किसी की रिहाइश नहीं थी। दरअसल ये ज़मीन लोकल गवर्नमेंट के तसर्रुफ में थी। वो मुस्तकबिल करीब में वहाँ कोई तरक्याती प्रोजेक्ट कायम करने का इरादा रखते थे। ताहम फ़िलहाल वो प्लॉट गैर आबाद था, और किसी किस्म की निगहदाश्त ना होने के सबब वहाँ खुदरो घास बड़ी अफराद से उगी हुई दिखाई देती थी। अलावा अज़ीं चार दीवारी के साथ थोड़े थोड़े फासले पर पीपल, सफ़ेदा और टाली यानी शीशम वगैरह के कद आवर दरख्त भी इस्तादा नजर आते थे। मैं जब थाने से निकला तो अंधेरा फैलने लगा था। मैंने नीम पुख्ता सड़क अबूर की और करमकोट में दाखिल हो गया। कस्बे के बीचों बीच एक कच्चा रास्ता बना हुआ था। उसी रास्ते का दरमियानी हिस्सा कस्बे का मेन बाजार कहलाता था, जहां मुख्तलिफ नौयत की 35 से 40 दुकानें वाक़या थीं। मैं जल्द ही मस्जिद बिलाल वाली गली में मुड़ गया और पूछता पाछता हुआ पेजा कबाबिया के घर पहुंच गया। उस वक्त पेजा के घर के सामने गली में चंद बच्चे तो मौजूद थे और खेल कूद में मसरूफ थे, लेकिन उनमें मुझे 3 साल का कोई बच्चा नजर न आया। वो सब 7-8 साल के या उससे भी ज्यादा उम्र के थे। मैं आगे बढ़ा और पेजा कबाबिया के बंद दरवाजे पर दस्तक दी। मैं उस वक्त पुलिस वर्दी में था। समझदार बच्चे मुझे देखकर समझ गए कि कोई गड़बड़ है। उनमें से एक दराज कामत बच्चा आगे बढ़ा और मुझसे मुस्तफसिर हुआ, आप पेजा चाचा से मिलने आए हैं? वो घर में नहीं है। बच्चे की उम्र 11-12 साल होगी। उसकी हिम्मत और हौसले की दाद देना होगी। बड़े तो पुलिस की वर्दी देखते ही घबरा जाते हैं और कतराने की कोशिश करते हैं। शायद इस बहादुरी का सबब यह था कि बच्चे रियाकार और मुनाफिक नहीं होते। मैंने बच्चे से नरम लहजे में पूछा, बेटा तुम्हारा नाम क्या है? उमर, वो बोला। उमर फारूक। मैंने कहा, मैं पेजा कबाबिया से नहीं बल्कि उसकी घरवाली कुबरा से मिलने आया हूँ। चाची कुबरा भी इस वक्त घर में नहीं है। अच्छा, मैंने हैरत से कहा।
तुम उनके क्या लगते हो उमर फारूक? तुम्हें उनकी बड़ी खबर है। वैसे दस्तक के जवाब में जब कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं हुआ तो एक लम्हे के लिए मेरे ज़हन में भी यही ख्याल आया था कि शायद कुबरा इस वक्त घर में ना हो। वो बच्चा बोला, मैं उनका कुछ नहीं लगता जी, पर ये बात तो सभी जानते हैं कि चाचा पेजा इस वक्त अपनी दुकान पर होता है और चाची को मैंने अभी जाते देखा है। जाते देखा है? कहाँ? वो बोला, वो तंदूर की तरफ गई है। सर पर उसने आटे वाली परात उठा रखी थी, जिससे मैंने समझ लिया कि वो तंदूर पर रोटी लगाने गई है। मैंने उमर फारूक से पूछा, क्या कुबरा अकेली गई है तंदूर की तरफ? जी हाँ, वो बिल्कुल अकेली गई है, मगर दूसरी औरतों के साथ। उमर फारूक के जवाब ने मुझे तशवीश में मुब्तला कर दिया और मुझे कुबरा पर गुस्सा भी आया। मैंने उसे सख्ती से ताकीद की थी कि वो एक लम्हे के लिए भी बबलू को अपनी निगाह से ओझल ना होने दे। मैंने उमर फारूक से पूछा, क्या वो छोटे बबलू को घर में छोड़कर गई है? आप भी कमाल करते हैं जी, इतना छोटा बच्चा घर में अकेला कैसे रह सकता है? मैंने उस बच्चे से कहा कि तुम मुझे उस तंदूर तक ले चलो जहां कुबरा रोटियां लगाने गई है। आएं जी मेरे साथ। वो तंदूर नजदीक ही था, हम तंदूर की तरफ चल पड़े। अचानक ही उमर फारूक ने कहा, लें जी, चाची कुबरा तो तंदूर से वापस आ रही है। मैंने उसकी निगाह का ताक़ुब किया और सामने से आती हुई कुबरा पर मेरी नज़र पड़ गई। उसने एक खास अंदाज से पहलू पर छोटे बबलू को उठा रखा था। एक हाथ सर पर रखी परात और चंगेर को थामे हुए था, जिसके अंदर यकीनन गर्मा गर्म रोटियां थीं। उसने भी मुझे देख लिया। चंद लम्हात के बाद हम दोनों रूबरू थे। इससे पहले कि मैं कुछ पूछता, वो बोली, थानेदार जी, आप यहाँ खैरियत तो है ना? अभी तक तो सब खैरियत है, मैंने कहा। उस फ्राडन का कुछ पता चला? उसका इशारा नकली कुबरा की जानिब था। मैंने कहा, कुबरा, मैं इसी सिलसिले में तुमसे बात करने आया हूँ और यहाँ खड़े खड़े गुफ्तगू मुनासिब नहीं। तो आप मेरे घर चलें जी, वहीं बैठकर आराम से बात करते हैं। मैंने उमर फारूक को कहा, तुम्हारी रहनुमाई और ताउन का शुक्रिया। अब तुम आराम से अपने घर जा सकते हो। मैं कुबरा के साथ उसके घर की तरफ बढ़ने लगा तो कुबरा ने कहा, देख लें थानेदार जी, मैंने अपने बबलू को अपने सीने से लगा रखा है। जब तक आप उस फ्राडन औरत को गिरफ्तार नहीं कर लेते, मैं एक पल के लिए भी इसको खुद से जुदा नहीं होने दूंगी। तुम फिक्र ना करो कुबरा, मैंने उस पुरस्रार औरत की तलाश शुरू कर दी है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो औरत और उसका साथी मेरी गिरफ्त में होगा। उसका साथी? वो चौंकते हुए बोली, क्या उसके साथ और कोई भी है? करीम बख्श करियाना मर्चेंट की ज़बानी नकली कुबरा के साथी काले कलोटे मर्द के बारे में जो मालूमात हासिल हुई थी, उनकी कुबरा को खबर नहीं थी। मैंने कहा, हाँ, मुझे थोड़ी देर पहले पता चला है कि वो अकेली इस कस्बे में नहीं आई, बल्कि उसके साथ छोटे कद का एक काला कलोटा बंदा भी है। मैं उन दोनों को घर घर में तलाश कर रहा हूँ। अल्लाह खैर करे, वो तशवीश भरे लहजे में बोली, पता नहीं ये मरदूद मेरे बबलू के पीछे हाथ धोकर क्यों पड़ गए हैं। मुझे तो बहुत डर लग रहा है थानेदार जी। तुम फिक्र ना करो कुबरा, अगर मैं ज़रूरी समझूंगा तो दो सिपाहियों को तुम्हारे घर की निगरानी और हिफाजत के लिए मुकर्रर कर दूंगा। इस वक्त तो मैं तुमसे पेजे के बारे में चंद अहम बातें करने आया हूँ। पेजा को क्या हुआ जी? हम बातें करते करते उसके घर के सामने पहुंच गए थे। इससे पहले कि मैं कुबरा के सवाल का जवाब देता, मेरी निगाह उमर फारूक पर पड़ गई। वो बड़ी खामोशी से हमारे पीछे पीछे यहाँ तक आ गया था। मैंने महसूस किया था कि वो मुतजस्सिस फितरत का मालिक था और वो इस टो में था कि मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ, और यही जज्बा तजस्सुस उसे हमारे ताक़ुब पर मजबूर कर रहा था। मैंने उसे कहा, बेटा, तुम्हें अब अपने घर चले जाना चाहिए, रात हो गई है, चलो अपने घर जाओ, शाबाश। ये कहाँ जाएगा जी? कुबरा ने कहा, यही तो है इसका घर। उसने अपने पड़ोसी घर की तरफ इशारा किया और बताया, ये जाहिदा का बेटा है। मुझे याद आ गया जाहिदा के बारे में, थाने में कुबरा ने मुझे बताया था। जाहिदा उसकी पड़ोसन थी और वो थाने आते हुए बबलू को उसी की हिफाजत में छोड़कर आई थी। मैंने कहा, ओह, फिर तो ये भी जाहिदा की तरह तुम्हारा पड़ोसी ही हुआ ना? कुबरा ने मेरे तबसरे का कोई जवाब नहीं दिया। मैं उसके पीछे घर के अंदर दाखिल हो गया। वो मुझे घर की बैठक में ले आई और बोली, जाहिदा की सिर्फ दो औलादें हैं, उमर फारूक बड़ा है, राबिया इससे छोटी है। उसकी उम्र 6 साल है। बच्चों का बाप 5 साल पहले फौत हो चुका है, लेकिन जाहिदा ने दूसरी शादी नहीं की, हालांकि खूबसूरत और जवान है। ये जो लड़का आपको मेरे पास लेकर आ रहा था ना, ये पुलिस में जाना चाहता है और जाहिदा की भी यही ख्वाहिश है। अल्लाह इनकी तमन्ना पूरी करे।
अचानक कुबरा ने तशवीशनाक अंदाज में अपने सवाल को दोहराया। थानेदार जी, आपने बताया नहीं, पेजा को क्या हुआ? मैंने संजीदगी से कहा, पेजा तुम्हारे साथ कैसा है? कैसा है क्या मतलब? मैं समझी नहीं, आप क्या पूछ रहे हैं? मैंने वजाहत की, मैं ये जानना चाहता हूँ कि उसका रवैया तुम्हारे और बबलू के साथ कैसा है। वो तुम दोनों से किस किस्म का सलूक करता है, उसका बर्ताव किस नौयत का है। मेरे इस्तफसार ने उसे उलझन में डाल दिया। उसके चेहरे और आंखों में कुछ इस किस्म के तासुरात उभरे जैसे वो फट पड़ने को है, लेकिन बदिक्कत तमाम जब्त किए बैठी है। मैंने पलक झपकते में अंदाजा कायम कर लिया कि मैं यहाँ जिस मकसद से आया था वो चंद लम्हात में पूरा होने ही वाला है। बस एक पिन चबोने की जरूरत है। मैंने फिर वो पिन चबो भी दी। उसे खामोश और मुतजब्जब पाकर मैंने धीरे से कहा, कुबरा, दोपहर में तुम पेजा के हमरा मुझसे मिलने थाने आई थी। वो हमारी पहली मुलाकात थी और मैंने पहली ही मुलाकात में भांप लिया कि पेजा को तुम दोनों की खास परवाह नहीं। जब थाने से रवाना करने से पहले मैंने तुम दोनों को हिदायत की थी कि बबलू का बहुत ज्यादा ख्याल रखने की जरूरत है। उसे एक दो दिन तक नजरों से ओझल नहीं होने देना चाहिए। उस मौके पर तुमने तो मेरी हिदायत पर अमल करने की यकीन दहानी करवाई, लेकिन पेजा का रवैया गैर फितरी और अजीब सा था। हाँ जी, मुझे अच्छी तरह याद है, कुबरा ने कहा। उसने दुकानदारी को बबलू पर फोकियत दी थी, जिससे मैंने अंदाजा लगाया है कि पेजा एक खुदगर्ज, लालची और बेहिस इंसान है। उसे दुकानदारी ज्यादा अजीज है, तुम लोगों की जरा भी परवाह नहीं। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं, मेरी बात के जवाब में वो गुलूगीर आवाज में फट पड़ी। आपने बिल्कुल ठीक कहा थानेदार साहब, वो बहुत ही जालिम है। जरा जरा सी बात पर उसे गुस्सा आ जाता है। गालम गलोच तो आम सी बात है। वो तो मुझे बड़ी बेदर्दी से मारता भी है। जिस हद तक मुझ में हिम्मत है मैं अपना बचाव करती हूँ। वो देखने में सूखा सड़ा नजर आता है, लेकिन उस केकड़े के वजूद में बड़ी जान है। मैं कोशिश के बावजूद भी उसका मुकाबला नहीं कर पाती। आप एक वादा करें मुझसे जी। कैसा वादा? वो जी, आप पेजा को कुछ नहीं बताएंगे। क्या नहीं बताएंगे? यही कि मैंने आपके सामने उसकी बुराई की है। वो सहमे हुए लहजे में बोली। मैंने कहा, तुमने जो कुछ बताया वो एक खुली हकीकत है। इसमें बुराई वाली कौन सी बात है? कुछ भी है जी, पर उसको पता नहीं चलना चाहिए। वो खुशामदाना अंदाज में बोली। जब वो कहीं से सुनता है कि मैंने किसी को उसके करतूतों के बारे में बताया है, तो वो गुस्से से पागल हो जाता है। फिर मेरे लिए बड़ी मुसीबत बन जाती है। आप मेरी बात समझ गए होंगे। अच्छी तरह समझ गया हूँ कुबरा। पेजा का दिमाग तो मैं एक दिन में दुरुस्त कर दूंगा, लेकिन फिलहाल तुम मियाँ बीवी के मामले को निपटाने का वक्त नहीं। मैं और किसी मकसद के लिए यहाँ आया हूँ कुबरा। मेरे जहन में एक सवाल है जिसका जवाब तुम ही दे सकती हो। कैसा सवाल थानेदार जी? मैंने वजाहत की। कुबरा, 100 में से कम 50 शोहर तो ऐसे होते हैं जो अपनी बीवियों की कदर नहीं करते, लेकिन ऐसे तमाम जालिम और सफाक लोगों को अपनी औलाद से बहुत मोहब्बत होती है। लेकिन मैंने मायनी खेज अंदाज में जुमला नामुकम्मल छोड़ दिया। लेकिन ये तुम्हारा शोहर पेजा कबाबिया बड़ा अजीब बंदा है। बबलू के हवाले से खासा खतरनाक हालात सामने आ चुके हैं और वो दुकान पर बैठा टिक्के कबाब बेच रहा है। उसे तैयार माल के तबाह और खराब हो जाने की तो फिक्र है, लेकिन बेटे की कोई परवाह नहीं। असूली तौर पर तो उसे सब छोड़ छाड़ कर घर आ जाना चाहिए था, लेकिन उसने ऐसी बेहिसी और लालचीपन का मुजाहरा किया कि मुझे उस पर सख्त गुस्सा आ गया। क्या उसे बबलू से जरा भी मोहब्बत नहीं? जरा सी या ज्यादा का तो मामला बात की बात है थानेदार जी। वो तो उल्टा बबलू से नफरत करता है। क्या? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। मैंने महसूस किया जैसे उसे ये लफ्ज अदा करते हुए बड़ी तकलीफ से गुजरना पड़ा हो। उसने मेरे क्या के जवाब में सिर्फ असबात में गर्दन हिलाने पर इक्तफा किया था। मैंने फौरन पूछा, कोई बाप अपने 3 साला मासूम और नन्हे मुन्ने बच्चे से नफरत कैसे कर सकता है? इस तरह नफरत कर सकता है कि वो बबलू को अपनी औलाद ही नहीं समझता। बड़े जब्त से उसने मेरे सवाल का जवाब दिया, फिर उसके सब्र का पैमाना छलक पड़ा। आइंदा आधे घंटे में मेरी जानिब से हमदर्दी, एतमाद और भरोसे का यकीन मिलने पर उसने अपना सारा दुख खोलकर मेरे सामने रख दिया। मैंने उससे वादा किया था कि मैं उसकी बिपता का किसी से जिक्र नहीं करूंगा।
उसने आंसुओं, सिसकियों और हिचकियों के दरमियान मुझे जो कुछ बताया, उसे मैं निहायत ही मुख्तसर अल्फाज में आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। कुबरा के मुताबिक पेजा कबाबिया बबलू के हवाले से उसके किरदार पर शक करता था। कुबरा का मैका मौजा जंडियाला कलां में था। ये गांव करमकोट से 10 मील के फासले पर मशरिक में उसी नीम पुख्ता सड़क के किनारे वाक़या था। पेजा से कुबरा की शादी को लगभग 5 साल हो गए थे। पहले 1.5-2 साल तो अमनो अमान से गुजर गए। फिर जब बबलू की जिंदगी के आसार पैदा हुए तो पेजा के रवैये में अचानक तब्दीली रूनुमा होने लगी। पहले तो कुबरा की समझ में कुछ ना आया, फिर बबलू की पैदाइश के बाद यह मामला पूरी तरह खुल गया। दरअसल शादी से पहले कुबरा का नाम साबिर नामी एक शख्स के साथ लिया जाता रहा था। अक्सर लोगों का ख्याल था कि वो एक दूसरे को पसंद करते हैं और आपस में शादी का इरादा रखते हैं, लेकिन कुबरा का बाप किसी भी तौर उस शादी के लिए तैयार ना हुआ, क्योंकि साबिर का ताल्लुक किसी दूसरी ज़ात बरादरी से था और कुबरा के ख़ानदान वाले सिर्फ अपनी बरादरी ही में रिश्तेदारी करते थे। लिहाजा ये बैल मुंडे ना चढ़ सकी और कुबरा की शादी पेजा से कर दी गई, जो उसके अपने ख़ानदान से था। पेजा शुरू ही से गुस्से का तेज, बदमिजाज और झगड़ालू किस्म का बंदा था। नई नई शादी हो तो मियाँ बीवी एक ऐसी दुनिया में मगन होते हैं कि उन्हें एक दूसरे की खामियां और खराबियां दिखाई नहीं देती। उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जब प्यार मोहब्बत का नशा कदरे हल्का हुआ तो कुबरा को पता चला कि पेजा किस फितरत और मिजाज का आदमी है। उसने नेक नियति से अपने शोहर की इस्लाह का बेड़ा उठाया, लेकिन किसी की फितरत को बदलना आसान नहीं होता। लिहाजा इस महाज पर कुबरा को बुरी तरह शिकस्त हुई। उस नाकामयाबी के बाद कुबरा ने रोक टोक और नुक्ताचीनी का हथियार उठा लिया। पेजा पहले ही आतशी मिजाज का हामिल था। कुबरा की इन हरकतों से वो बुरी तरह चिढ़ने लगा। पेजा को साबिर और कुबरा की कहानी का इल्म था। उसने यही हथियार बीवी पर आजमाया। बात छोटे मोटे तंज से शुरू हुई और फिर पेजा ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कुबरा को यह बावर करवा दिया कि उसे बबलू की वल्दियत पर शक है। किसी बीवी और माँ के लिए इस किस्म के रिमार्क्स किस अजियत के हामिल होते हैं, इसका अंदाज़ा सिर्फ वही औरत लगा सकती है जिसकी समाअत ने ऐसे अल्फाज का जहर अपने अंदर उतारा हो। उसका दिल खून, कलेजा छलनी और रूह घायल होकर रह जाती है। कुबरा भी पिछले कुछ अरसे से इसी तकलीफ से गुजर रही थी। चंद रोज पहले उसने अपने तौर पर यह फैसला कर लिया था कि अब वो अपने वालदैन से मिलने जाएगी तो उन्हें पेजा के रवैये के बारे में खुलकर बताएगी, और जब तक कोई फैसला नहीं हो जाता वो करम कोर्ट में कदम नहीं रखेगी। कुबरा का इरादा अपनी जगह पर जायज और मुनासिब था, लेकिन अभी उसके जंडियाला कलां जाने में महीना 1.5 महीना बाकी था। उससे पहले ही ये बबलू वाला मामला सर उठाकर खड़ा हो गया था। बहरहाल मैंने कुबरा को तसल्ली दी कि तुम्हारे हालात से यही पता चलता है कि पेजा को बबलू की जरा भी परवाह नहीं। फिर यह भी मुमकिन है कि ये सारा ड्रामा पेजा ही ने रचाया हो। कौन सा ड्रामा? वो हैरत से मुझे देखने लगी। मैंने कहा, उस फ्राडन पर्दा पोश औरत वाला ड्रामा जो कुबरा बनकर मेरे पास बबलू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाने आई थी। वो सहमी हुई नजरों से तकते हुए मुझे बोली, इस ड्रामे से पेजे को क्या हासिल होगा? एक बात जहन में रखो कुबरा, मैं पुलिस वाला हूँ और हमारी तफ्तीश की गाड़ी शक के पेट्रोल से चलती है। हम हर एक पर शक करते हैं। पेजे को इस ड्रामे से क्या हासिल होगा? इस बात को हम यूं देखते हैं कि पेजा अगर बबलू से शदीद नफरत करता है तो वो उससे छुटकारा हासिल करने की कोशिश कर सकता है। अगर अब वो छुपते छुपाते बबलू को कहीं गायब कर देता है तो तफ्तीश शुरू होने पर तुम्हारी जबानी पुलिस सब कुछ उगलवा लेगी और सारा शक पेजा पर चला जाएगा। इसलिए उसने ये ड्रामा खेला। वैसे जब वो पुरस्रार फ्राडन मेरी गिरफ्त में आएगी तो दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो ही जाएगा। थानेदार जी, मेरा दिल तो बहुत घबरा रहा है। घबराने या खौफजदा होने की कोई ज़रूरत नहीं कुबरा। अगर पेजे की नीयत में कोई फतूर आ ही गया है तो वो ऐसा संगीन कदम तुम्हारी बेखबरी में उठाएगा। लिहाजा कम अज कम आज की रात तुम बेहद मोहतात रहना। कल तक मैं कोई ऐसा बंदोबस्त कर दूंगा कि अगर पेजा इस खेल में शामिल है तो बेनकाब हो जाए। जनाब, मैं तो अपने जिगर के टुकड़े के लिए पूरी रात जाग कर गुजार दूंगी। इंशाल्लाह तुम्हारे बबलू को कुछ नहीं होगा। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे। मैं अब चलता हूँ, और हाँ, मेरी आमद के बारे में पेजा या किसी को भी कुछ ना बताना। सवाल ही पैदा नहीं होता जनाब। समझे कि आप यहाँ आए ही नहीं थे। शाबाश, मैंने कहा।
थानेदार जी, एक बात मेरे जहन को उलझा रही है। कौन सी बात कुबरा? पेजा की हद तक तो बबलू से दुश्मनी वाली बात समझ में आती है, लेकिन उसके ड्रामे में वो फ्रॉडन औरत और उसका ठिगना साथी कैसे शामिल हो गए? मैंने बताया है ना कि अभी सब कुछ मफरूजा है। वो चादर पोश औरत और उसका साथी मेरे हत्थे चढ़ जाएं, तो फिर ही हकीकत सामने आएगी। बस एक आध दिन की बात है। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और मैं उसके घर से निकल आया। मैंने कुबरा को तो सख्ती से ताकीद कर दी थी कि मेरी आमद के बारे में किसी को कुछ ना बताए, लेकिन मैं नन्हे जासूस को तो बिल्कुल ही भूल गया था। जब मैं पेजा की गली से बाहर निकला तो वो मेरे सामने खड़ा था। मैंने उस पर निगाह पड़ते ही सरजनिश वाले अंदाज में पूछा, उमर फारूक, तुम अभी तक बाहर घूम रहे हो, घर क्यों नहीं गए? मैं घर गया था जी, थोड़ी देर बैठकर फिर बाहर आ गया हूँ। अब मैं सीधा घर जाऊंगा, फिर बाहर नहीं निकलूंगा। मैंने वाज़िया महसूस किया कि वो मुझसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा था। गालिब इम्कान यही था कि वो मेरी टो में लगा हुआ है। मैंने उसकी तसल्ली की खातिर कहा, उमर फारूक, मैंने कुबरा का बयान ले लिया है। ये बात सच है कि पेजा उसके साथ मारपीट करता है। अब तुम देखना, मैं उस पेजे को कैसा सबक सिखाता हूँ। बिल्कुल सीधा करके रख दूंगा। और तुम भी अपनी आंखें और कान खुले रखना। अगर तुम देखो या सुनो कि अब फिर पेजा ने कुबरा को तंग किया है तो मुझे बताना। ठीक है जनाब, वो खुश हो गया। मैंने पूछा कि तुम मुझे कुछ कहना चाहते हो? उसने असबात में सर हिलाते हुए जवाब दिया, हाँ जी, कहना तो चाहता हूँ जी, पर डरता हूँ कि आपको मेरी बात बुरी ना लग जाए। तुम बेधड़क कह दो जो भी कहना है। मैंने दोस्ताना अंदाज में कहा, मैं तुम्हारी किसी भी बात का बुरा नहीं मनाऊंगा। वो हिचकिचाते हुए बोला, थानेदार जी, आपने तो बताया था कि कुबरा चाची का बयान लेने आए हैं, लेकिन मुझे तो ये कोई और ही चक्कर लगता है। मेरे कान खड़े हो गए। उमर फारूक के शाने पर हाथ रखते हुए मैंने पूछा, कैसा चक्कर भई? जरा खुलकर बताओ। आपने तंदूर की तरफ से वापस आते हुए चाची कुबरा से जो बातें की हैं, उनमें किसी फ्रॉडन औरत और उसके साथी का भी जिक्र आया था। ये चक्कर मेरी समझ में नहीं आया। अच्छा, तुम उस चक्कर की बात कर रहे हो। वो चक्कर अभी तुम्हारी समझ में नहीं आएगा। तुम चाचा पेजा और चाची कुबरा पर नजर रखो। वो चक्कर भी उन्हीं दोनों से जुड़ा हुआ है। एक दो दिन के बाद जब दोबारा हमारी मुलाकात होगी, तो मैं तुम्हें तफसील से बता दूंगा, ठीक है? मेरी वजाहती तसल्ली से वो पता नहीं मुतमईन हुआ या नहीं। अलबत्ता उसने असबात में गर्दन हिलाते हुए कहा, ठीक है जी। मैंने हाथ हिलाकर उसे खुदा हाफिज कहा और थाने की जानिब बढ़ गया। जैसा कि मैंने पहले बयान किया है कि मेरे थाने और बस स्टैंड के दरमियान 1000 गज का एक खाली प्लॉट था, जो लोकल गवर्नमेंट के किसी तरक्याती प्रोजेक्ट के लिए मखसूस था। उस प्लॉट के अंदर दो कमरे भी थे, ताहम अभी तक उस तरक्याती प्रोजेक्ट का आगाज नहीं हुआ था। मैं जब मज़कूरा प्लॉट के करीब से गुजर रहा था, तो मुझे यूं महसूस हुआ जैसे अंदर कहीं हल्की सी रोशनी चमकी हो। एक अंगारा सा चमका और बस। ये एक ऐसी बात थी कि मैं चौंक उठा और उधर ही रुक कर अंधेरे में घूरने लगा। लेकिन काफी देर के बाद जब कोई रोशनी दोबारा दिखाई ना दी, तो मैं उस नज़ारे को अपना वहम समझकर आगे बढ़ गया। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंसान का ज़हन अगर मुख्तलिफ ज़ावियों पर मसरूफ़ हो, तो उसका ध्यान इस कदर गलत मलत हो जाता है कि उसे कहीं कोई भी शय नज़र आने लगती है। इन लम्हात में मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मैं बबलू और पेजा के हवाले से फ्रॉडन औरत और उसके काले कलोटे साथी की गुत्थियां सुलझाने में लगा हुआ था, और मेरी सोच बैक वक्त कई महाजों पर नबर्द आजमा थी। ये इसी उलझी हुई सोच की कार फरमाई थी, वरना इस गैर आबाद और वीरान प्लॉट में रोशनी का क्या सवाल। मैं खामोशी से आगे बढ़ा और थाने की हदूद में दाखिल हो गया। मैंने थाने पहुंचकर सबसे पहले हवालदार सुल्तान से रिपोर्ट ली। सुल्तान ने बताया कि सब खैरियत है। मैंने पूछा, एएसआई बशारत अली तो अभी वापस नहीं आया? नहीं जनाब। ठीक है, मैंने कहा, मैं ज़रा अपने क्वार्टर तक जा रहा हूँ। खाना वगैरह खाने के बाद नमाज अदा करूँगा। इस दौरान में अगर बशारत आ जाए तो मुझे क्वार्टर से बुलवा लेना। ठीक है जनाब। मेरा क्वार्टर थाने ही की हदूद में अकबी जानिब बना हुआ था। मुझे खाना खुद नहीं पकाना पड़ता था, बल्कि थाने का अमला मेरे लिए खाने का बंदोबस्त कर दिया करता था। बशारत अली की वापसी लगभग 9 बजे रात हुई। उस वक्त तक मैं अपने ज़रूरी कामों से फारिग हो चुका था। हम थाने ही में आकर बैठ गए। मेरे इस्तफसार पर उसने बताया, मलिक साहब, मैंने करम कोर्ट में हर जगह उन्हें तलाश कर लिया है, लेकिन वो कहीं भी नहीं मिले, जिसका मतलब है कि वो यहाँ से जा चुके हैं।
वो यहाँ से जा चुके हैं, मैंने एएसआई के कहे हुए अल्फाज को दोहराया। लेकिन उनके चले जाने से मामला ठीक तरह बैठेगा नहीं। उन्हें उस वक्त तक करमकोट छोड़कर नहीं जाना चाहिए जब तक मुझे उनकी आमद और नकली कुबरा के ड्रामे का मकसद मालूम नहीं हो जाता। मैंने पूछा, क्या इस कस्बे में करीम बख्श करियाना मर्चेंट के अलावा भी किसी शख्स ने उन्हें देखा है? जी हाँ, एक दो शहादतें ऐसी मिली हैं। कुछ लोगों ने उन्हें एक साथ और कुछ ने अलग अलग देखा है, लेकिन किसी ने भी उनसे वाकफियत का इजहार नहीं किया, और ना ही कोई ये जानता है कि वो किससे मिलने आए थे और कहाँ चले गए। फिर मैंने पूछा, तुम्हारा मेन बाजार की तरफ जाना हुआ था? जी मलिक साहब, उसने बताया। पेजा कबाबिया के क्या हाल हैं? वो अपने हाल में मस्त है जी। कोयलों वाली लंबी अंगीठी पर तिक्के कबाब सेक रहा है, जैसे उसे इस काम के अलावा दुनिया में और किसी शय की परवाह ही ना हो। मैंने पूछा, क्या तुम्हारी उससे कोई बातचीत भी हुई है? नहीं जी, मैं तो जानबूझकर उसके करीब नहीं गया, बस दूर ही से नज़ारा किया। वैसे मलिक साहब, ये पेजा भी अजीब सा बंदा नहीं है? अजीब सा मतलब किस हवाले से भई? मैं बखूबी समझ रहा था कि उसका इशारा किस जानिब है, लेकिन फिर भी अनजान बनते हुए मैंने इस्तफसार कर लिया था कि शायद कोई नई बात सामने आ जाए। उसने मेरे सवाल के जवाब में बताया, मलिक साहब, हम उस बच्चे की वजह से परेशान हैं। थाने का बेशतर अमला उस पुरस्रार जोड़े को ढूंढने की मुहिम पर लगा है, और वो पेजा कबाबिया है कि उसे अपने मासूम बच्चे की कोई फिक्र है और ना ही उसकी हिफाजत से कोई दिलचस्पी। ये बात मुझे हजम नहीं हो रही जनाब। मैंने कहा, बशारत अली, इसलिए हजम नहीं हो रही तुम्हें कि तुम पेजा की नीयत और असलियत से वाकिफ नहीं हो, जबकि मैं उसकी हकीकत तक पहुंच चुका हूं। हकीकत? कैसी हकीकत मलिक साहब? ये हकीकत कि पेजा बबलू को अपनी औलाद नहीं समझता। वो उछल पड़ा। मलिक साहब, ये आप क्या कह रहे हैं जनाब? एएसआई के सवाल के जवाब में मैंने उसे वो तमाम तफसील सुना दी जो थोड़ी देर पहले कुबरा की जबानी मुझ तक पहुंची थी। उसने कहा, मलिक साहब, इन हालात में तो यही समझ में आता है कि सपहर में जो कुछ पेश आया वो पेजा ही का कोई ड्रामा है, और इस नौयत का ड्रामा रचाने के लिए उसने दो अजनबी चेहरों को पकड़ा होगा, ताकि बाद में जब वो बबलू को गायब करे तो पुलिस समेत सबका ध्यान चादरपोश गोरी चिट्टी औरत और उसके काले कलोटे साथी की तरफ जाए। आप क्या कहते हैं मलिक साहब? मैंने भी इसी अंदाज में सोचा है। ऐसा होना नामुमकिन तो नहीं, लेकिन अभी इस बारे में कोई हतमी फैसला नहीं किया जा सकता। उस फ्राडन औरत ने जितनी सफाई से मेरे सामने कुबरा की अदाकारी की है, इससे साबित होता है कि वो कोई आम औरत नहीं, और ना ही पेजा इतना पहुंचा हुआ है कि वो किसी औरत से इस किस्म का काम लेने का रिस्क ले सके। थाना कोई परचून की दुकान नहीं कि जहां जो कोई जो कुछ बोलकर चला जाए। नहीं बिशारत अली, मुझे तो कोई और ही घपला महसूस होता है। घपला जो भी है, उस तक पहुंचने की एक आसान तरकीब है, एएसआई ने कहा। कौन सी तरकीब? हम पेजा को पकड़कर थाने ले आते हैं। अब उसके दुकान समेटने का वक्त भी हो रहा है। उससे कड़ी पूछताछ करते हैं। थोड़ी सख्ती भी करनी पड़ी तो परवाह नहीं। अगर वो सपहर वाले ड्रामे में मुलविस है तो ज्यादा देर तक जबान बंद नहीं रख सकेगा। तजवीज़ अच्छी है, मैंने कहा। तुम्हारी तरकीब आजमाने में कोई हर्ज नहीं, और जो बोले वो तोले के मुस्ताक ये नेक काम तुम ही करोगे। तुम अभी जाओ और पेजा को पकड़ कर यहाँ ले आओ। खाना अगर खा चुके हो तो अच्छी बात है, और अगर नहीं खाया तो वापस आकर इत्मीनान से खा लेना। खाना मैंने खा लिया है जनाब। आप फिक्र ना करें, मैं अभी पेजे को लेकर आता हूँ। एएसआई के जाने के बाद मैं सोच रहा था कि उसे वापस आने में कम से कम आधा पौना घंटा तो लगेगा ही। मैं कुबरा से वादा करके आया था कि वो दो सादा लिबास कांस्टेबल को उसके घर की निगरानी पर मामूर कर दूंगा, और फिर कुबरा की तसल्ली का भी कोई बंदोबस्त करना था, क्योंकि जब पेजा मामूल के मुताबिक घर ना पहुंचता तो कुबरा परेशान हो जाती। मैं इसी अधेड़ बुन में था कि फिलहाल कुबरा के लिए क्या किया जाए कि एएसआई वापस आ गया। उसकी वापसी मेरे लिए गैर मुतवक्के थी, क्योंकि मेरे कमरे से रुखसत हुए अभी उसे सिर्फ 10 मिनट हुए थे। मैंने यही ख्याल किया कि वो शायद अभी थाने से निकला ही नहीं था। मैंने पूछा, बशारत अली, तुम अभी तक यहीं नजर आ रहे हो, क्या पेजा की तरफ गए नहीं? जनाब, मैं इसी नीयत से निकला था, लेकिन पेजे से भी ज्यादा जरूरी काम निकल आया है। वो क्या? ये जो हमारे थाने के साथ खाली प्लॉट है ना, जहाँ लोकल गवर्नमेंट वालों ने चार दीवारी खींचकर एक गेट लगा रखा है। हाँ हाँ, वहाँ क्या हुआ? वहाँ कोई है, वो सरसराती हुई आवाज में बोला। उस चार दीवारी के अंदर कोई मौजूद है। मैंने अंधेरे में कमरों के पास एक साया सा लहराता देखा है। साया सा?
تمہارا مطلب ہے کہ اس غیر آباد چار دیواری میں کسی غیر مرئی مخلوق نے ڈیرا ڈال دیا ہے؟ نہیں جناب، میں ایسی تہمات پر یقین نہیں رکھتا۔ میرا اندازہ یہ ہے کہ وہاں کوئی انسان موجود ہے۔ اچانک میرے ذہن میں روشنی کا ایک جھماکا سا ہوا اور وہ انگارہ میری نگاہ کے سامنے روشن ہو گیا، جو تھانے کی طرف آتے ہوئے میں نے اس چار دیواری کے اندر ایک لمحے کے لیے چمکتا دیکھا تھا۔ میں نے اس منظر کو اپنا وہم سمجھا تھا، لیکن بشارت علی جو کچھ سنا رہا تھا اس کی روشنی میں میرا دیکھا ہوا منظر ہرگز وہم نہیں ہو سکتا تھا۔ عین ممکن تھا کہ وہ انگارہ کسی سلگتی ہوئی سگریٹ کا روشن سرا ہو۔ میں نے چند لمحات میں اے ایس آئی کے ساتھ ہنگامی خیالات کا تبادلہ کیا، پھر لوکل گورنمنٹ کی اس چار دیواری پر ہلہ بولنے کا پروگرام ترتیب دے دیا۔ ہماری باہمی گفتگو اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ اس ویران چار دیواری کے اندر کوئی چھپا بیٹھا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جن کی تلاش تھی یہ وہی لوگ ہوں۔ میں بشارت علی اور دو کانسٹیبلز کے ہمراہ تھانے سے نکلا اور دبے قدموں ہم مذکورہ چار دیواری کی جانب بڑھ گئے۔ یہ کوئی اتنا بڑا مشن نہیں تھا کہ مجھے اپنے ساتھ اتنے بندے لے جانے کی ضرورت محسوس ہوتی، لیکن وہ چونکہ رات کا وقت تھا اور اندھیرا ہونے کے باعث مذکورہ مطلوبہ افراد کے بھاگ نکلنے کا اندیشہ تھا، لہٰذا احتیاطاً میں نے یہ قدم اٹھایا تھا۔ میرے تھانے کی عقبی جانب سر سبز کھیتوں کا وسیع و عریض سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ اگر کوئی مفرور بندہ ان کھیتوں میں گھس جاتا تو رات کی تاریکی میں اسے ڈھونڈنا بہت مشکل ہو جاتا۔ ہم محتاط قدموں سے چلتے ہوئے اس چار دیواری کے پچھواڑے پہنچ گئے۔ احاطے کے اسی حصے میں دو کمرے تھے۔ اگر کوئی شخص یا اشخاص اس چار دیواری کے اندر موجود تھے تو پھر غالب امکان اس بات کا تھا کہ وہ انہی کمروں میں یا کمروں کے آس پاس ہوں گے۔ میں نے طے شدہ پروگرام کے تحت دو سپاہیوں سے کہا، تم دونوں یہاں پر رہو گے۔ اگر کوئی چار دیواری کے اندر سے نکل کر اس جانب سے فرار ہونے کی کوشش کرے تو تم ہر صورت میں اسے روکنے کی کوشش کرو گے، چاہے اس مقصد کے لیے مار دھاڑ اور زور زبردستی کیوں نہ کرنی پڑے۔ تم میں سے ایک کے پاس بندوق بھی ہے، اگر ضرورت پڑے تو بھاگنے والے کی ٹانگوں کو نشانہ بناتے ہوئے فائر کر دینا، لیکن مجھے امید ہے کہ ایسی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ ہدایت میں نہایت ہی دھیمے لہجے میں دے رہا تھا۔ میری آواز اتنی نیچی تھی کہ وہ کسی بھی طور پر چار دیواری کے اندر نہیں جا سکتی تھی۔ ان دونوں کانسٹیبلز نے یکے بعد دیگرے اسبات میں گردن ہلائی اور بیک زبان بولے، جی ملک صاحب۔ میں ان کی طرف سے مطمئن ہونے کے بعد بشارت علی کو لے کر چار دیواری کے پہلو میں آ گیا۔ مذکورہ چار دیواری لگ بھگ 5 فٹ بلند تھی، یعنی باہر سے اندر اور اندر سے باہر جھانکا بلکہ دیکھا جا سکتا تھا۔ اسی پوائنٹ کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں نے یہ احتیاط برتی تھی کہ بشارت کو ایسی جگہ لایا تھا جو کمرے کا پہلو بھی تھا۔ میں نے سمجھانے والے انداز میں اس سے کہا، تم تھوڑے فاصلے سے چار دیواری سے دور رہ کر سامنے کی طرف جاؤ گے اور دروازے کے پاس کھڑے ہو جاؤ گے۔ ٹھیک 1 منٹ رک کر تم دروازے پر دستک دو گے۔ دستک اتنی بلند ہونی چاہیے کہ چار دیواری کے اندر ہر جگہ اس کی آواز سنی جا سکے۔ دستک دینے کے بعد تم کم از کم 5 منٹ تک وہیں رکے رہو گے، اور اگر اس دوران میں اندر مکمل خاموشی رہے تو تم یہ دیوار پھلانگ کر احاطے میں پہنچ جاؤ گے۔ اور آپ؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ میں ابھی چھوٹی دیوار کود کر اندر جا رہا ہوں، میں نے بتایا۔ درختوں کی آڑ لے کر میں کہیں چھپ کر کھڑا ہو جاؤں گا۔ جب تم بیرونی دروازے پر دستک دو گے تو اندر موجود لوگ چونک اٹھیں گے۔ اس دستک کے جواب میں شاید وہ یہ رد عمل ظاہر کریں کہ بیرونی دروازے پر پہنچ کر پوچھیں کون ہے، مگر اس کے امکانات صفر کے برابر ہیں۔ شاید ان میں سے کوئی ایک کمرے سے باہر نکل کر صورتحال کا جائزہ لینے کی کوشش کرے، یا پھر وہ خاموشی سے دم سادے اندر بیٹھے رہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس احاطے سے فرار ہونے کی کوشش کریں۔ فرار کی صورت میں وہ ہرگز سامنے والے حصے کی طرف جانے کی حماقت نہیں کریں گے، کیونکہ انہیں اس بات کا ڈر بہرحال ہوگا کہ دستک دینے والے کے ساتھ اور لوگ بھی ہو سکتے ہیں۔ فرار کے لیے سب سے محفوظ اور مناسب جگہ اس احاطے کا پچھواڑا ہے، جہاں ہم نے اپنے دو جوانوں کو پورے اختیارات کے ساتھ تعینات کر دیا ہے۔ ایک بات ذہن میں رہے بشارت علی، ہماری یہ ساری ہنگامی کارروائی اس بنیاد پر ہے کہ اس ویران اور غیر آباد چار دیواری کے اندر کچھ افراد نے خفیہ طور پر پناہ لے رکھی ہے، اور ممکن ہے وہ افراد نہ ہوں بلکہ صرف ایک ہی شخص ہو، اور 1-8% اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ ہمیں سراسر دھوکہ ہوا ہو اور وہاں کوئی بھی نہ ہو، اور اگر کوئی ہے تو اس نے کسی بھی طرح کمروں کو کھول لیا ہے اور کسی خطرناک مقصد کی خاطر وہاں چھپا بیٹھا ہے۔
اور ایسا شخص ہماری کسی کارروائی پر شدید رد عمل بھی ظاہر کر سکتا ہے، لہٰذا ہمیں اس امکان سے نمٹنے کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار رہنا ہے۔ بالکل درست بشارت علی، میں نے تائید کی۔ میں نے تھانے سے نکلتے وقت اپنا سروس ریوالور لے لیا ہے، اور تم بھی نہتے نہیں ہو۔ وہ لوگ کسی بھی طرح ہم پر بھاری نہیں پڑ سکتے، پھر ہم اپنے تھانے سے چند قدموں کے ہی فاصلے پر تو ہیں۔ اگر ضرورت پڑی تو مزید کمک بھی منگوائی جا سکتی ہے۔ میں نے اس سلسلے میں حوالدار سلطان کو خصوصی ہدایات دے رکھی ہیں، بلکہ وہ پوری طرح باخبر ہے کہ ہم کہاں اور کون سے مشن پر ہیں۔ اب تم روانہ ہو جاؤ، میں اندر کود رہا ہوں۔ ضرورت پڑنے پر میں تمہیں آواز دے لوں گا۔ اوکے ملک صاحب، یہ کہتے ہوئے وہ ایک جانب بڑھ گیا۔ احاطے کے اندر مکمل سکوت اور سناٹا تھا۔ میں بلی کی مانند دبے پاؤں اندر کود کر ایک محفوظ آڑ میں کھڑا ہو گیا تھا۔ میری عقابی نگاہ رات کی تاریکی میں سرچ لائٹ کی مانند حرکت کر رہی تھی۔ مجھے 100% امید تھی کہ اس احاطے میں کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ میں نے کبرا کے گھر سے واپسی پر یہاں جو منظر دیکھا تھا، وہ ہرگز میرا وہم نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ ایک کھلی حقیقت تھی۔ اس تصدیق کے بعد ہی میں چاقو چوبند اور ولولہ انگیز ہو گیا تھا۔ میں احاطے کی اندرونی فضا کو گھورتے ہوئے انہی خیالات سے نمٹ رہا تھا کہ بیرونی دروازے پر بلند آہنگ دستک سنائی دی۔ اس کا مطلب تھا بشارت نے میری ہدایت کے مطابق کام شروع کر دیا تھا۔ میں ایک دم ریڈ الرٹ ہو گیا۔ اس دستک کے جواب میں اندر سے کوئی نہ کوئی رد عمل آنا لازمی تھا۔ ادھر میں نے ایسا سوچا، ادھر رد عمل دیکھنے میں آ گیا۔ وہ بھاری تن و توش کا مالک کوئی پستہ قامت شخص تھا جو بڑے محتاط انداز میں کمرے سے باہر نکلا تھا۔ میں ایک ایسے مقام پر چھپا کھڑا تھا جہاں سے وہ بندہ مجھے نہیں دیکھ سکتا تھا، جبکہ میں بڑے واضح انداز میں اس کا جائزہ لے سکتا تھا۔ مذکورہ پستہ قامت شخص نے سفید شلوار قمیص پہن رکھی تھی۔ وہ چونکہ مجھ سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھا، اس لیے مجھے اس کے لباس کے بارے میں اندازہ لگانے میں کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور اس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں تیز روشنی کا ایک جھماکہ سا ہوا۔ کریم بخش کریانہ مرچنٹ نے نقلی کبرا کے ساتھی کے بارے میں جو تفصیلات بتائی تھی، ان کے مطابق وہ شخص کالا کلوٹا، موٹا، پستہ قد اور سرخ آنکھوں والا تھا، جس کی بھاری بھرکم مونچھیں تھی، اور اس نے سفید شلوار قمیص پہن رکھی تھی۔ اندھیرا ہونے کے باعث میں اس کی بھاری مونچھیں، سیاہ رنگت اور سرخ آنکھیں تو نہیں دیکھ سکتا تھا، تاہم اس کے تنو توش اور سفید لباس کو دیکھ کر میرے دل نے گواہی دی تھی، ہو نہ ہو کہ یہی شخص اس فراڈن کا ساتھی ہے۔ اس گواہی کے ساتھ ہی ذہن میں یہ خیال بھی ابھرا کہ اگر وہ کالا کلوٹا ٹھگنا مرد یہاں ہے تو یقیناً اس کی ساتھی گوری چٹی فراڈن کو بھی یہیں ہونا چاہیے، اور عین ممکن ہے کہ ان کے کچھ اور ساتھی بھی چھپے بیٹھے ہوں۔ سفید لباس والے نے متذبذب انداز میں بیرونی دروازے کی طرف دیکھا۔ چند لمحے وہ کشمکش کی کیفیت میں وہیں کھڑا رہا، پھر اچک کر واپس کمرے میں چلا گیا۔ میں نے اس موقع کو غنیمت جانا اور بجلی کی سی صورت سے سرک کر اس کمرے کے دروازے تک پہنچ گیا جہاں وہ ٹھگنا غائب ہوا تھا۔ میں دروازے کے ساتھ ایک جانب اس طرح دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا کہ اگر وہ شخص دوبارہ باہر نکلے تو میں بآسانی اس پر قابو پا لوں۔ میں نے ریوالور کو اپنے ہاتھ میں کر لیا تھا اور ہر نوعیت کی سنگین کارروائی کے لیے تیار تھا۔ میں نے اے ایس آئی کو ہدایت کر دی تھی کہ اگر پہلی دستک کے بعد 5 منٹ تک اندر خاموشی رہے تو وہ بھی دیوار پھلانگ کر میرے پاس آ جائے، اور اب تب میں یہ 5 منٹ ہونے ہی والے تھے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا ہے، اس احاطے میں عقبی جانب 2 کمرے بنے ہوئے تھے۔ میں اس وقت ان دونوں کمروں کے درمیان میں کھڑا تھا، جن میں سے ایک میں وہ شخص گھسا تھا۔ میں نے عقب میں گردن گھما کر دوسرے کمرے کے دروازے کا جائزہ لیا۔ وہ بند تھا اور اس کی کنڈی میں تالا بھی سلامت اور موجود نظر آ رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا سارے کا سارا کیس اسی ایک کمرے میں بند تھا۔ اسی لمحے بشارت علی بھی اپنی جانب بڑھتا دکھائی دیا۔ یقیناً وہ میری ہدایت کی تکمیل کرتے ہوئے احاطے میں اتر آیا تھا۔ وہ جلد ہی میرے پاس پہنچ گیا۔ میں نے ہاتھ کے واضح اشاروں سے اسے وہاں کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس کا چہرہ چمک اٹھا۔ وہ بڑے سنسنی خیز لمحات تھے۔ ایک فوری خیال کے تحت میں نے اشاروں کی زبان میں اے ایس آئی سے کہا کہ وہ بیرونی دروازے کی طرف جائے اور پہلے کی طرح دوبارہ دستک دے۔ وہ اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے میری بتائی ہوئی سمت میں روانہ ہو گیا۔ کمرے کے اندر موجود لوگوں تک رسائی حاصل کرنے یا انہیں کمرے سے باہر نکالنے کا ایک آسان طریقہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ہم مذکورہ کمرے کا دروازہ پیٹ ڈالتے
یا باوقت ضرورت اس دروازے کو توڑ ڈالتے، لیکن اس صورت میں دو طرفہ جانی نقصان کے خطرات موجود تھے۔ عین ممکن تھا کہ اندر موجود لوگ پوری طرح سے مسلح ہوں۔ پھر رات کی تاریکی بھی ایک مسئلہ تھی۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق، اگر وہ ہم پر فائر کھول دیتے تو ایک ہولناک خون ریزی یقینی تھی، کیونکہ جواباً ہم بھی فائرنگ سے گریز نہ کرتے، جبکہ میں یہ چاہتا تھا کہ خون خرابہ کیے بغیر میں ان شر پسندوں کو حراست میں لے لوں، تاکہ تفتیش کے بعد یہ پتہ چلایا جا سکے کہ وہ کون سے مذموم ارادوں کے ساتھ کرم کوٹ میں داخل ہوئے ہیں، اور یہ اسی صورت ممکن تھا کہ وہ آپوں آپ خاموشی سے باہر نکلیں۔ اسی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے میں نے بشارت علی کو بیرونی دروازے کی طرف روانہ کیا، کیونکہ میں دیکھ چکا تھا کہ پہلے دستک کی جواب میں وہ ٹھگنا کالا کلوٹا محتاط انداز میں کمرے سے نکلا تھا۔ اگر اب بھی ایسا ہوتا تو اس کی گدی اور میرے بازو کو ہم آغوش ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ میں یہ سب سوچتے ہوئے کسی بھی ہنگامی کاروائی کے لیے ریڈ الرٹ کھڑا تھا کہ بیرونی دروازے پر ایک مرتبہ پھر تیز دستک سنائی دی۔ دونوں دستکوں کے بیچ 7-8 منٹ کا وقفہ ہوگا۔ میرے اعصاب تن گئے اور میں کسی چیتے کی مانند اپنے شکار پر جست بھرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ مجھے مایوسی ہوئی اور نہ ہی انتظار کرنا پڑا۔ دستک کے چند سیکنڈز کے بعد وہ دروازہ ایک مرتبہ پھر کھلا، لیکن اس بار ایک کے بجائے دو بندے باہر نکلے۔ ان میں ایک تو وہی سفید لباس والا پستہ قد تھا، اور دوسرا دراز قامت دبلا پتلا شخص تھا جس نے مٹیالے رنگ کا لباس پہن رکھا تھا۔ میں سانس روکے دیوار سے چپکا کھڑا تھا۔ دو افراد کو ایک ساتھ دیکھ کر میں نے اپنے پروگرام میں تھوڑی تبدیلی کر لی۔ میں خاموش کھڑا انتظار کرنے لگا کہ وہ باہر آ کر کیا کرتے ہیں۔ وہ کمرے سے نکل کر دستک کی سمت چند قدم بڑھ گئے تھے، لہٰذا میں ان کی نظر کی رینج میں نہیں رہا تھا۔ مجھے یہ اندازہ لگانے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی کہ وہ یہ معلوم کرنے کے لیے آگے بڑھے ہیں کہ اس دستک کا مطلب کیا ہے۔ انہیں دبے قدموں بیرونی دروازے تک پہنچنے میں کم از کم 20 سیکنڈ ضرور لگتے، اور یہ قلیل مدت میری کارروائی کے لیے بہت کافی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ وہ چادر پوش گوری چٹی فراڈن بھی انہی کے ساتھ کمرے میں ہوگی۔ اب میرے حرکت میں آنے کا وقت تھا۔ میں نے بآہستگی اپنی جگہ چھوڑی اور بجلی کسی صورت کے ساتھ نیم وا دروازے کو بند کر کے باہر سے کنڈی چڑھا دی۔ پھر میں ایک لمحے کے لیے بھی وہاں رکا نہیں اور اچک کر ایک موٹے تنے والے درخت کی اوٹ میں چلا گیا۔ اپنی حرکت کے نتائج دیکھنے کے لیے یہ نہایت ہی موزوں جگہ تھی۔ اگلے ہی لمحے بڑے دھواں دھار نتائج برآمد ہوئے۔ میں نے جس دروازے کو باہر سے کنڈی چڑھائی تھی وہ اندر سے پیٹا جانے لگا۔ یہ بڑی سنسنی خیز صورتحال تھی، لیکن ان دونوں کے لیے نہایت ہی واہیات۔ میں جس درخت کی آڑ لیے کھڑا تھا وہاں سے وہ دونوں مجھے نظر آ رہے تھے۔ دروازہ پیٹنے کی آواز نے انہیں ٹھٹک کر رکنے پر مجبور کر دیا۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس دروازے کی جانب بڑھیں۔ اسی لمحے ایک نسوانی آواز بھی اس افراتفری میں شامل ہو گئی۔ یہ پریشان آواز کمرے کے اندر سے ابھر رہی تھی۔ او شمسو، او خوشیا، تم لوگوں نے دروازہ کیوں بند کر دیا؟ مجھے اندر قید کر کے تم لوگ کہاں جا رہے ہو؟ اندر یقیناً وہی عورت تھی جو نقلی کبرا بن کر سپہر میں اپنے گمشدہ ببلو کی رپورٹ درج کرنے میرے پاس پہنچی تھی۔ شمسو اور خوشیا اس کے ساتھ تھے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہو سکا تھا کہ ان میں شمسو کون ہے اور خوشیا کون۔ بہرحال اب چند ہی لمحات میں سب کچھ کھل کر سامنے آنے والا تھا۔ شمسو اور خوشیا گویا دو پاٹن کے بیچ آ گئے تھے۔ ان کی سمجھ میں آ نہیں رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ وہ اس بات پر حیران اور پریشان ہوں گے کہ ابھی چند سیکنڈ پہلے وہ جس دروازے کو نیم وا چھوڑ کر آئے تھے وہ بند کیسے ہو گیا۔ لمحاتی ٹھٹک کے بعد انہوں نے کمرے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ اندر موجود فراڈن لگاتار دروازے کو پیٹ رہی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس کی تیز آواز بھی ابھر رہی تھی۔ تم مجھے یوں تنہا چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ ہم نے ایک ساتھ جینے مرنے کا عہد کر رکھا ہے۔ میں سردار سے تمہاری شکایت کروں گی۔ نئے نئے انکشافات ہو رہے تھے۔ گویا ان کا کوئی سردار بھی تھا جس کے حکم پر وہ کوئی مجرمانہ کاروائی کرنے میرے قصبے میں آئے تھے اور میرے تھانے ہی کے پہلو میں چھپے بیٹھے تھے۔ یہ ببلو کی گمشدگی یا اغوا سے آگے کا کوئی معاملہ نظر آتا تھا۔ خوشیا اور شمسو کمرے سے 10-15 قدم کی دوری پر ہی تھے کہ میں نے اپنے مقام پر رہتے ہوئے دھیمے انداز میں کہا، ہینڈز اپ! خبردار جو ذرا سی بھی حرکت کی ورنہ میں گولی چلا دوں گا۔ تم دونوں اس وقت پولیس کے نرغے میں ہو۔ وہ ہینڈز اپ ہوئے اور نہ ہی انہوں نے میرے حکم کی تعمیل کی۔ اس کے بجائے
وہ فرار ہونے والے انداز میں پہلو والی دیوار کی سمت دوڑ پڑے۔ میں ریوالور لہراتے ہوئے درخت کی اوٹ سے نکلا اور ہوائی فائر کرتے ہوئے ان کی طرف لپک گیا۔ اے ایس آئی بشارت علی بھی صورتحال کی نزاکت کو بھانپ چکا تھا۔ اندر آنے کے بجائے وہ احاطے سے باہر کود گیا تاکہ اگر وہ دونوں بھگوڑے کسی طرح مجھے غنچہ دینے میں کامیاب ہو جائیں تو وہ احاطے کے باہر انہیں سنبھال سکے۔ میں جب خوشیا اور شمسو سے 5 قدم کی دوری پر تھا تو ان کے ہاتھ 5 فٹی دیوار کی منڈیر کو چھو چکے تھے۔ میں ایک لمحے کی بھی تاخیر کر دیتا تو وہ دیوار پھلانگنے میں کامیاب ہو جاتے۔ اگرچہ بیرونی جانب بشارت علی ان کے استقبال کے لیے موجود تھا، لیکن فرار ہوتے ہوئے مجرم کے معاملے میں ذرا سی بھی غفلت اور رعایت نہیں برتنی چاہیے، ورنہ عمر بھر کا پچھتاوا بھی ہاتھ آ سکتا ہے۔ ممکن تھا کہ احاطے کی بیرونی طرف بشارت علی بآسانی ان پر قابو پا لیتا، اور یہ بھی ممکن تھا کہ وہ اے ایس آئی کو نقصان پہنچا کر فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتے، لہٰذا میں کوئی غلطی نہیں کر سکتا تھا۔ جس لمحے انہوں نے دیوار کی منڈیر کو تھام کر ایک جھٹکے سے اپنے وجود کو اوپر اٹھایا، اسی وقت میرے ریوالور نے یکے بعد دیگرے 2 گولیاں پھونکی جو ٹھائیں سے جا کر اپنے نشانوں پر لگیں۔ اگلے ہی لمحے تاریک اور خاموش فضا ان کی سماعت خراش چیخوں سے گونج اٹھی۔ وہ تکلیف کی شدت سے بل بلا اٹھے تھے۔ میں نے ان کے جسم کے زیریں حصوں کو نشانہ بناتے ہوئے فائر کیا تھا تاکہ میری چلائی ہوئی گولیاں ان کے لیے جان لیوا ثابت نہ ہوں۔ اگر وہ اس کارروائی میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے تو مجھے افسوس ہوتا۔ میں انہیں اپنی گرفت میں لے کر ان کے اصل منصوبے کو بے نقاب کرنا چاہتا تھا۔ میری یہ خواہش پوری ہوئی۔ آئندہ 15-20 منٹ میں ہنگامی کارروائی کے بعد گوری چٹی فراڈن اور اس کے دونوں گھائل ساتھیوں کو گرفتار کر کے تھانے پہنچا دیا گیا۔ ان کے قبضے سے ایک ریوالور اور ایک بھاری رائفل برآمد ہوئی تھی۔ چادر پوش گوری چٹی فراڈن کا نام فہمیدہ معلوم ہوا۔ اس کے تمام ساتھی اسے گوری کہتے تھے۔ اس سنسنی خیز کاروائی میں اسے خراش تک نہیں آئی تھی۔ اس کالے کلوٹے موٹے کا نام شمسو تھا، جبکہ ان کا دوسرا ساتھی خوشیا تھا۔ یہ دونوں میری فائرنگ سے زخمی ہو گئے تھے۔ میری چلائی ہوئی ایک گولی شمسو کی تشریف میں اور دوسری خوشیا کی پنڈلی میں گھس بیٹھی تھی۔ زخمی حالت میں ان کی زبانیں کھلوانے کے لیے مجھے زیادہ محنت نہیں کرنا پڑی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ فرار کا کوئی دروازہ اور بچاؤ کا کوئی راستہ باقی نہیں، تو انہیں اپنے جرم کا اقرار کرنے ہی میں عافیت نظر آئی۔ آج سپہر میں اس کھیل کی ابتدا جس انداز میں ہوئی تھی، اس سے پہلا تاثر یہی ابھرتا تھا کہ یہ ببلو کے اغوا کا کوئی خطرناک منصوبہ ہے۔ بعد ازاں یہ بھی لگنے لگا کہ یہ پیجا کا رچایا ہوا کوئی ڈرامہ ہے۔ وہ اس ٹریلر کے پیچھے کوئی ایسی فلم چلانا چاہتا ہے جس میں کسی کا شک اس کی طرف نہ جائے۔ وہ بڑی آسانی کے ساتھ ببلو سے جان چھڑانے میں کامیاب ہو جائے، لیکن ان 3 مجرموں کے تفصیلی بیانات کے بعد ثابت ہوا کہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ دراصل گوری، شمسو اور خوشیا زیر حراست خطرناک ڈاکو بوٹا سنگھ کے گروہ کے وہ لوگ تھے جو اپنے سردار کو میرے تھانے کی حوالات سے اڑانے آئے تھے، لیکن ان کی بدقسمتی کہ اس سے پیشتر کہ وہ اپنے گرو کو اڑا لے جاتے، میں نے کند کینچی سے ان کے پر کاٹ ڈالے۔ میں نے درست لہجے میں گوری سے پوچھا، اب مجھے اندازہ ہو گیا ہے کہ تم نے اتنی بہادری کے ساتھ میرے سامنے کبرا کی اداکاری کیسے کر لی تھی، لیکن یہ تو بتاؤ کہ ببلو والا ڈرامہ رچانے کا مقصد کیا تھا؟ آپ لوگوں کی توجہ کو کسی خاص مشن پر مرکوز کرنا۔ اس نے بجھے ہوئے لہجے میں جواب دیا، ہمیں معلوم ہے اس تھانے کا عملہ 6-7 افراد سے زیادہ نہیں۔ میں نے ببلو کی گمشدگی کے حوالے سے آپ کے سامنے جو کچھ بھی کیا، اس کے بعد لازماً آپ کی توجہ ببلو کو تلاش کرنے پر لگ جاتی اور ہمیں اپنے کام میں آسانی ہو جاتی۔ میں نے پوچھا، تم نے ببلو اور کبرا کے حوالے سے معلومات کہاں سے جمع کی؟ تم اس قصبے کے رہنے والے تو نہیں ہو؟ ہم لوگ کسی بھی قصبے اور گاؤں دیہات کے رہنے والے نہیں تھانے دار جی، وہ تھکے ہوئے انداز میں بولی، لیکن ہمیں تمام گاؤں دیہات کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہیں۔ ببلو اور کبرا کے بارے میں نے جنڈیالہ کلاں سے بہت کچھ پتہ چلا لیا تھا۔ کیا تمہیں اس بات کا ڈر خوف نہیں تھا کہ میں یا میرے عملے کا کوئی آدمی تمہیں پہچان بھی سکتا ہے؟ میں نے کہا، تمہیں نقلی کبرا کے الزام میں گرفتار بھی کیا جا سکتا تھا۔ ڈر، خوف؟ وہ استہزائیہ انداز میں بولی، تھانے دار جی، اگر ہم لوگ ڈرنے یا خوف زدہ ہو جانے والے ہوتے تو اس خطرناک پیشے کو اختیار ہی نہ کرتے، اور جہاں تک راز کھل جانے کا تعلق ہے تو میں نے اسی احتیاط کے پیش نظر خود کو گرم چادر میں اچھی طرح لپیٹ رکھا تھا
اور ضد کر کے صرف آپ ہی سے ملی تھی، اور اگر بعد میں آپ کو یہ پتہ چلتا، اور یقیناً یہ پتہ چل گیا ہوگا کہ اصلی کبرا کا ببلو نہ تو کہیں گم ہوا ہے اور نہ ہی وہ تھانے اس کی گمشدگی کی رپورٹ لکھوانے آئی تھی، تو یہ ہمارے حق میں اور بھی مفید ثابت ہوتا۔ آپ اور آپ کی تفتیش اس چکر میں پھنس جاتی کہ میں کون تھی، میں نے ببلو کے حوالے سے غلط بیانی کیوں کی، وغیرہ وغیرہ۔ اس کے نتیجے میں آپ کی توجہ ایک سے زیادہ جگہوں پر بکھر جاتی، آپ اپنے عملے کے آدمیوں کو ادھر ادھر دوڑاتے اور ہمارے لیے اپنا مقصد حاصل کرنا آسان ہو جاتا۔ گوری فراڈن جو کچھ کہہ رہی تھی باعین ایسا ہی پیش بھی آیا تھا۔ میں یہ تسلیم کرنے میں کوئی یار نہیں سمجھتا کہ اس نے اپنی حرکت سے مجھے الجھا کر رکھ دیا تھا۔ میں نے اس سے آخری سوال کیا، تم لوگوں کا منصوبہ کیا تھا؟ منصوبہ یہی تھا کہ اپنے سردار کو تھانے کے حوالات سے نکال کر لے جائیں گے۔ مگر کیسے؟ میں تمہارے منصوبے کی تفصیل جاننا چاہتا ہوں۔ گوری، تھانے دار کو میں بتاتا ہوں۔ لمڈھینگ خوشیا پہلی مرتبہ لب کشا ہوا۔ جو کچھ اب تک ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ ہم اپنی چال میں پوری طرح کامیاب رہے تھے، بس آدھی رات کو ایک چھوٹا سا تماشا کرنا تھا، اس کے بعد ہماری راہ صاف ہو جاتی۔ کیسا تماشا؟ میں خوشیا کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی بول اٹھا۔ لگ بھگ آدھی رات کو شمسو کبرا کے گھر پہنچتا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ وہ کبرا اور اس کے شوہر کو شدید زخمی کر کے ببلو کو اٹھا لاتا۔ اس کاروائی میں وہ اتنی ہنگامہ آرائی ضرور کرتا کہ آس پاس کے لوگوں کو خبر ہو جاتی، مگر وہ کسی کی پکڑ میں نہ آتا۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہوا، پھر بولا، اس صورتحال میں لوگ بھاگم بھاگ تھانے پہنچتے۔ ان کی بپتا سننے کے بعد آپ کے تھانے کا پورا عملہ حرکت میں آ جاتا۔ آپ کو بتایا جاتا کہ ایک مسلح ڈھاٹا پوش شخص ببلو کے ماں باپ کو شدید زخمی کر کے اسے اٹھا لے گیا ہے۔ آپ لوگوں سے پوچھتے کہ وہ شخص کدھر گیا ہے، تو آپ کو جواب ملتا، جنوبی سمت گاؤں سے باہر۔ چنانچہ آپ خود اور آپ کے عملے کے پیشتر افراد تھانے کے مخالف سمت میں بھاگ اٹھتے۔ ہم اسی موقع سے فائدہ اٹھاتے، تھانے میں عملے کا جو اکا دکا بچتے، ان سے نمٹنا ہمارے لیے مشکل نہ ہوتا۔ ہم اپنی اور ان کی جان پر کھیل کر اپنے سردار بوٹا سنگھ کو تھانے سے نکال لے جاتے۔ آخری جملہ ادا کرتے ہوئے خوشیا کے چہرے پر درندگی اور صفاقی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ میں نے گھور کر کالے کلوٹے شمسو کو دیکھا اور کڑے لہجے میں پوچھا، تم ببلو کو گاؤں سے باہر لے جا کر اس کے ساتھ کیا کرنے کا ارادہ رکھتے تھے؟ مجھے لوگوں کو بے ہوش کرنے کا فن آتا ہے جناب، وہ فخریہ لہجے میں بولا۔ گردن کے قریب ایک مخصوص رگ ہوتی ہے، میں اسے مسل کر بندے کو 2-3 گھنٹے کے لیے اینٹا غفیل کر دیتا ہوں۔ ببلو کو بھی میں بے ہوش کر کے کھیت وغیرہ میں ڈال دیتا اور راستہ بدل کر اپنے ساتھیوں سے آ ملتا۔ پھر ہم تھانے کی حوالات پر ہلہ بول دیتے۔ لیکن اس کا منہ لٹک گیا اور بیزاری سے بولا، آپ لوگوں کی کارروائی نے ہمارا بنا بنایا کھیل بگاڑ دیا۔ ابھی تو صرف کھیل ہی بگڑا ہے، کسی توے کی اولاد۔ آگے آگے دیکھتے جاؤ کہ میں تم لوگوں کا کیا بگاڑتا ہوں۔ میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا، جس طرح تمہیں گردن کی ایک رگ کو مسل کر انسان کو بے ہوش کرنے کا فن آتا ہے نا، اسی طرح مجھے بھی انسان کی ایک خاص رگ کی خاطر تواضع کرنی آتی ہے۔ اس خاطر تواضع کے بعد انسان بے ہوش نہیں بلکہ مدہوش اور بدہوش ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ تم مجھ سے اس مخصوص رگ کے بارے میں سوال کرو، میں خود بتا دیتا ہوں۔ ذرا اپنے جسم کے زخمی حصے کو ہاتھ لگا کر محسوس کرنے کی کوشش کرو، میرے بتانے سے پہلے ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ میرے الفاظ میں اس قدر بے رحمی اور صفاقی بھری ہوئی تھی کہ شمسو میری نشاندہی کے تصور سے کانپ اٹھا۔ اس کے چہرے پر زردی کھنڈ گئی تھی۔ میں نے گوری فراڈن کی طرف دیکھتے ہوئے خونخوار لہجے میں کہا، تم لوگ میری ناک کے نیچے کھچڑی پکاتے رہے اور مجھے بہت بعد میں خبر ہوئی۔ تم لوگوں کی اس دیدہ دلیری کا انجام تمہارے تصور سے بھی زیادہ بھیانک ہوگا۔ کھچڑی آپ نے پکنے کہاں دی ہے تھانے دار جی؟ گوری سہمی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولی، تڑکا لگانے سے پہلے ہی آپ نے چولہا بند کر دیا۔ تمہارا چولہا تو اب جیل کی کال کوٹڑی میں پہنچ کر ہی جلے گا، میں نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ پھر جو جی میں آئے کرنا، کھچڑی کو تڑکا لگانا یا پراٹھے بنا بنا کر اپنے ساتھیوں کو کھلانا، سمجھ گئی؟ پہلی مرتبہ میں نے گوری کی آنکھوں میں سراسیمگی کے تاثرات دیکھے۔ اس نے میری معنی خیز اور پر اسرار دھمکی کے جواب میں زبان سے ایک لفظ بھی ادا نہیں کیا تھا۔ وہ دن سپہر سے لے کر رات 11 بجے تک بے انتہا مصروف اور تھکا دینے والا ثابت ہوا، لیکن یہ ساری تھکاوٹ اور کلفت اس وقت دھل گئی
جب وہ 3 شرپسند عناصر میری کسٹڈی میں آ گئے۔ ان کا گرو گھنٹال پہلے ہی میرے تھانے کی حوالات میں بند تھا۔ یہ ایک ایسی کامیابی تھی کہ میرے ساتھ ساتھ تھانے کا سارا عملہ بہت ہی پرجوش اور خوش تھا، کیونکہ اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے ان سب نے قدم قدم پر میرا بھرپور ساتھ دیا تھا۔ وہ جرائم پیشہ لوگ بڑے شاطر اور عیار ہوتے ہیں جو پولیس کی ناک تلے اپنے جرم کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ انہیں گرفت میں لانا ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہوتا ہے، جیسا کہ اس کیس میں پیش آیا۔